अस्सलाम वालेकुम। आपके अपने चैनल कहानीन में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नॉवेल का नाम मैं नॉवेल के बीच में शेयर करूंगी। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। मम्मा, मैं कराची जाना चाहती हूँ, टी पॉट में चम्मच चलाते हुए उसने कहा तो अखबार की सुर्खियों पर नजरें दौड़ाती हुई मम्मा ने बगैर चौंके उसकी तरफ देखते हुए सरसरी अंदाज में पूछा, अपने बाप के पास? वो चौंक कर देखने लगी। मम्मा के चेहरे पर किसी किस्म का कोई तासुर नहीं था। तब वो उल्टा उन्हीं से पूछने लगी, क्या मुझे उनके पास जाना चाहिए? जाना चाहो तो बेशक जाओ। मम्मा का अंदाज हनूस बेनियाजी लिए हुए था। हमेशा के लिए? उसने अचानक उनकी सारी बेनियाजी छीन ली। अखबार पर मम्मा के हाथों की गिरफ्त आप ही आप मजबूत हो गई। फिर महज फौरी जवाब से बचने की खातिर उन्होंने पहले अखबार रोल करके एक तरफ रखा, उसके बाद स्लाइस उठाकर उस पर जाम लगाने लगी। जब उसने चाय का कप उनकी तरफ खिसकाया तब उसे देखकर बोली, इसका फैसला तुम अपने बाप से मिलने के बाद करना। मम्मा, वो हैरान होकर जरा सा हंसी। मैं आपको छोड़ सकती हूँ भला? बेटियों को एक न एक दिन छोड़कर जाना होता है, लेकिन हमेशा के लिए नहीं। उसने कहकर चाय का कप होंठों से लगा लिया तो कदरे तवक्कुफ से मम्मा पूछने लगी, ये अचानक तुम्हें अपने बाप के पास जाने का ख्याल कैसे आया? मैंने तो आपसे कराची जाने की बात की थी, उनका ख्याल तो आपने दिलाया। उसने कहा तो मम्मा को अपनी जल्दबाजी पर अफसोस होने लगा, लेकिन उस पर जाहिर किए बगैर बोली, जाहिर है कराची में और कौन है? कोई भी हो, मुझे किसी के पास नहीं जाना। फिर मम्मा उसे सवालिया नजरों से देखने लगी। हमारा कॉलेज ट्रिप है, काफी लड़कियां जा रही हैं, जैसे गुज़िश्ता साल हम मरी गए थे। उसने बताया तो मम्मा अंदर ही अंदर मुतमईन होकर बोली, अच्छा अच्छा, घूमने का प्रोग्राम है? जी। लेकिन कराची तो तुम कई बार जा चुकी हो। और लड़कियां तो नहीं गई ना, और सबकी ख्वाहिश वहीं जाने की है। टीचर ने हामी भर ली है। ठीक है, तुम्हारी अगर ख्वाहिश है तो चली जाना। कितने दिन का प्रोग्राम है और वहाँ रिहाइश का क्या इंतजाम है? मम्मा ने इजाजत देने के साथ पूछा। 10 दिन, और रिहाइश का मुझे नहीं पता। टीचर ने कोई इंतजाम किया होगा। उसके लापरवाही से कहने पर मम्मा कुछ देर तक उसे देखती रही, फिर मुस्कुराकर बोली, ओके बेटा, अपना ख्याल रखना। लेकिन जाना कब है? कल। मम्मा हैरान हुई। अचानक प्रोग्राम बनाया तो मुझे अब बता रही हो? अचानक प्रोग्राम नहीं है मम्मा, और मैं आपको कब बताती, आप अपने प्रोग्राम्स में इतनी बिजी थीं। उसने मम्मा को उनकी मसरूफियात याद दिलाई, साथ ही पूछने लगी, अब तो कुछ दिन आप फारिग होंगी? नहीं बेटा, मैं 1-2 रोज में मिडिल ईस्ट जाने वाली हूँ। चलो ये भी अच्छा है कि तुम अपनी दोस्तों के साथ होगी, फिर हम बहुत सारे दिन इकट्ठे रहेंगे। मम्मा ने उसका गाल थपक कर जैसे बच्चों की तरह बहलाया और वो उनका हाथ चूमकर कॉलेज जाने के लिए उठ खड़ी हुई। उसे कराची जाने से कोई दिलचस्पी नहीं थी, न ज्यादा घूमने फिरने का शौक था, अलबत्ता सहेलियों की कंपनी में एंजॉय करती थी। फिर घर में अकेले बोर होने से अच्छा था, और कल तक सोनिया और निशा के बहुत इसरार पर भी वो डांवाडोल थी कि देखो मूड बना तो चलूंगी। लेकिन आज जब उसने यकीन से कहा कि वो भी जा रही है तो दोनों खुश हो गईं। सच झरना, तुम ना जाती तो हमें भी अपना जाना मुलतवी करना पड़ता। अभी हम दोनों यही बात कर रहे थे। सोनिया ने कहा तो वो फौरन बोली, मुझे पता था, इसलिए मैंने अभी आते हुए मामा से बात कर ली। इजाजत दे दी उन्होंने? हाँ, वो कब मना करती हैं। खैर ये बताओ, तुम लोगों ने तैयारी कर ली? उसने बारी बारी दोनों को देखकर पूछा। तैयारी में क्या देर लगती है, आज रात में हो जाएगी। चलो पहले मैडम से मालूम करें कि आया हमें कल कॉलेज आना है या खुद स्टेशन पहुंचना है। निशा ने कहा तो वो उसकी तायद करती हुई उठ खड़ी हुई। फिर रात में ही उसने अपना बैग तैयार कर लिया। उसके बाद कितनी देर तक मामा का इंतजार करती रही, और वो आई तो उनके साथ कुछ और लोग भी थे। वो समझ गई अब उसकी मामा से बात नहीं हो सकेगी, इसलिए लाइट ऑफ करके सो गई। सुबह गो के उसे कॉलेज नहीं जाना था, फिर भी वो अपने मामूल के मुताबिक उठ गई। पारो उसके लिए चाय लेकर आई तो उससे मामा का पूछकर वो चाय का कप लिए हुए अपने कमरे से निकलकर मामा के खास कमरे की तरफ चल पड़ी। फिर बहुत एहतियात से दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुई और कोई आहट किए बिना
مما کے سامنے کارپیٹ پر بیٹھ کر خاموشی سے انہیں ریاض کرتے ہوئے دیکھنے لگی۔ ان کی انگلیاں بہت دھیرے دھیرے ستار کے تاروں کو چھو رہی تھیں۔ پھر اپنی خوبصورت آواز میں انہوں نے وہ غزل چھیڑ دی جو وہ اکثر گنگناتی تھیں۔ یہ جو دیوانے سے دو چار نظر آتے ہیں، ان میں کچھ صاحب اسرار نظر آتے ہیں۔ دور تک کوئی ستارہ ہے نہ کوئی جگنو، درد کے داغ بھی بیکار نظر آتے ہیں۔ پی نہیں ہم نے فقط دیدائے تر کے صدقے، پاک دامن بھی گناہگار نظر آتے ہیں۔ کل جنہیں چھو نہیں سکتی تھی فرشتوں کی نظر، آج وہ رونق بازار نظر آتے ہیں۔ وہ مما کے حسین چہرے پر نظریں جمائے ان کی آواز میں کھو گئی تھی۔ بہت سوز و گداز تھا، حالانکہ ان کا تعلق کسی فنکار گھرانے سے نہیں تھا، پھر بھی غزل کی گائیکی میں انہیں کمال حاصل تھا۔ آواز اتنی خوبصورت تھی کہ جنہیں غزل گائیکی سے شغف نہیں تھا وہ بھی انہیں ضرور سنتے تھے، جیسے وہ اسے چھٹی کے دن کا انتظار رہتا تھا تاکہ ماما کا ریاض سن سکے، اور ٹی وی پر بھی وہ انہیں بہت شوق سے دیکھتی اور سنتی تھی، جبکہ دوسرے غزل سرا اسے اچھے نہیں لگتے تھے۔ ان کی نسبت علی حیدر کا پرانی جینز پسند کرتی تھی۔ اس کی دوستوں کا بھی یہی کہنا تھا کہ غزل نہ سننے والے بھی اس کی مما کو ضرور سنتے ہیں، اور اسے مما کی مقبولیت اور تعریف اچھی لگتی تھی۔ وہ خود ان کی سب سے بڑی مداح تھی۔ ابھی جب مما نے غزل کے اختتام پر آنکھیں کھول کر اسے دیکھا تو اس نے بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھ کر ان کے ہاتھ تھام لیے اور ہونٹوں سے چھو کر بولی، ونڈرفل مما، آپ تو سارے ماحول پر چھا جاتی ہیں۔ تھینک یو۔ مما نے مسکرا کر اس کا گال چھوا، پھر ستار ایک طرف رکھ کر پوچھنے لگی، تم نے ناشتہ کر لیا؟ نہیں، آپ کے ساتھ کروں گی۔ چلو پھر۔ وہ ان کے ساتھ کمرے سے نکل آئی۔ پھر ناشتے کے دوران مما نے اسے بتایا کہ رات انہوں نے مڈل ایسٹ میں ہونے والے شوز کے لیے ایک ایگریمنٹ سائن کر دیا ہے، اور یہ کہ اگلے 3-4 روز میں وہ چلی جائیں گی۔ پھر انہوں نے ہمیشہ والی ہدایات دہرانی شروع کی تو وہ بول پڑی، مجھے سب یاد ہے مما، اور اب تو میں بڑی ہو گئی ہوں۔ نہیں بیٹا، مجھے تمہاری فکر رہتی ہے۔ بہرحال کراچی سے آ کر اگر تم چاہو تو اپنے ماموں کے ہاں چلی جانا۔ نہیں مما، میں کہیں نہیں جاؤں گی، بس آپ روزانہ مجھے فون ضرور کیجیے گا۔ وہ تو میں کروں گی، بس تو میری فکر نہیں کریں، میں اپنے گھر میں آرام سے ہوتی ہوں۔ اس نے اپنی طرف سے اطمینان دلایا۔ اوکے بیٹا، جیسے تمہاری مرضی۔ مما نے اس پر چھوڑ دیا، پھر پوچھنے لگی، تم کس وقت جاؤ گی؟ 11 بجے۔ اس نے بتانے کے ساتھ گھڑی پر نظر ڈالی، 9 بج رہے تھے۔ تب وہ جلدی سے چائے ختم کر کے اٹھ گئی۔ بیگ اس نے رات ہی تیار کر لیا تھا، اب کچھ وقت اپنی تیاری میں لگا۔ اس کے بعد ماما خود اسے اسٹیشن چھوڑنے تک گئی تھی۔ انٹرپشن کے لیے معذرت چاہتی ہوں۔ جو ناول ابھی آپ لوگ سن رہے ہیں اس کا نام ہے محبت ایک شجر ہے۔ اس کی رائٹر ہیں نگہت عبداللہ۔ چلیے چلتے ہیں دوبارہ ناول کی جانب۔ لاہور سے کراچی تک بذریعہ ٹرین بہت لمبا سفر تھا، گو کہ سفر بہت اچھا کٹا تھا، پھر بھی سب کا تھکن سے برا حال تھا، اور پہلا دن تو سب کا نہانے اور آرام کرنے میں نکل گیا۔ اس کے بعد میڈم نے جگہیں اور دن طے کر لیے کہ کس دن کہاں کہاں جانا ہے۔ ان میں ایک دن شاپنگ کا اور آخری دن عزیزوں رشتہ داروں سے ملنے کے تھے۔ وہ کیونکہ مما کے ساتھ کئی بار یہاں آ چکی تھی، اس لیے اس کے لیے کوئی جگہ نئی نہیں تھی۔ پھر بھی دوستوں کے ساتھ اس نے کافی انجوائے کیا۔ البتہ اس وقت وہ پریشان ہو گئی جب سب لڑکیاں اپنے کسی نہ کسی عزیز کے ہاں جانے کی تیاری کر رہی تھیں۔ تمہارا یہاں کوئی نہیں ہے؟ اسے چپ چاپ بیٹھے دیکھ کر نشا نے پوچھا تو اس نے چونک کر دیکھا اور نہیں کہتے کہتے رہ گئی۔ پھر قصدن لاپرواہی سے بولی، ہے لیکن میں سوچ رہی ہوں جاؤں نہ جاؤں۔ یہاں اکیلی کیا کرو گی؟ سب تو جا رہی ہیں۔ اور اگر میں کہوں تم نہیں جاؤ؟ اس نے بظاہر سرسری انداز میں کہہ کر نشا کو دیکھا تو وہ کندھے اچکا کر بولی، نہیں جاؤں گی، لیکن مجھے اپنے رشتہ داروں سے نہ ملنے کا افسوس رہے گا۔ پھر ضرور جاؤ۔ اور تم؟ ظاہر ہے میں یہاں تم سب کے سامان کی نگرانی پر تو نہیں بیٹھوں گی، میں بھی جا رہی ہوں،
उसने कहा और जल्दी से अपना बैग खोलकर उसमें मसरूफ हो गई। लेकिन उसे कहीं नहीं जाना था और इस अफरा तफरी में किसी ने तवज्जो ही नहीं दी कि वो इतनी सुस्त क्यों हो रही है। सब लड़कियां अपनी अपनी तैयारी में मसरूफ होने के साथ एक दूसरे से पूछ रही थीं, तुम्हें किस तरफ जाना है, और कुछ ऐसी मिली जुली आवाजें आ रही थीं। गुलशन इकबाल, अरे मेरे मामू भी वहीं रहते हैं, बस हम दोनों साथ निकलेंगे। सना, तुम बफर जोन जा रही हो, प्लीज मुझे भी साथ ले चलना। सुनो, तुम में से किसी को नाज़माबाद जाना है? वो इस सारी आवाजों से निकलकर बाथरूम में बंद हो गई और कस्तन बहुत देर तक शावर लेती रही। फिर जब कमरे में आकर बालों में ब्रश कर रही थी तो निशा उसके पास आकर बोली, सुनो, मैं सना वगैरह के साथ जा रही हूँ, तुम किसके साथ जाओगी? किसी के साथ नहीं, मेरा मतलब है मैं अकेली जाऊंगी, उसने बहुत सुकून से जवाब दिया। चली जाओगी? हाँ हाँ, तुम मेरी फिक्र नहीं करो, मैं यहाँ के रास्तों से बहुत अच्छी तरह वाकिफ हूँ। फिर मैं जाऊं? उसने मुस्कुराकर अस्पात में सर हिलाया और निशा के जाने के बाद गौर किया तो 2-3 लड़कियां ही रह गई थीं, वो भी जाने को तैयार। तब खुद को तन्हा सोचकर वो परेशान हो गई। समझ में नहीं आया क्या करे। इन लड़कियों से उसकी शनासाई नहीं थी और उन्होंने भी जाते हुए उससे नहीं पूछा कि उसे कहाँ जाना है। कितनी देर तक वो अपनी जगह से हिल नहीं सकी। फिर धीरे धीरे उसने खुद को बहलाना शुरू किया कि 2 दिन की तो बात है, यूं भी अपने घर में भी तो वो ज्यादातर अकेली ही रहती है। मामा तो अक्सर अपने शोज के सिलसिले में घर क्या मुल्क से ही बाहर होती हैं, लेकिन ये अपना घर नहीं था। 2 दिन क्या, वो 2 घंटे नहीं रह सकी और जैसे कोई और राह ना पाकर उसने बैग में से छोटी सी डायरी निकाली और उसमें से जमशेद अली खान का नंबर नोट करके कमरे से निकल आई। हालांकि जमशेद अली खान का नंबर मामा ने खुद उसे दिया था और कहा था कि वो जब चाहे अपने बाप से बात कर सकती है। उसके बावजूद उसने कभी उन्हें फोन नहीं किया था। इसलिए नहीं कि वो उनसे नफरत करती थी, बल्कि वो अपनी साथ को 2 हिस्सों में तकसीम नहीं करना चाहती थी। ना उसे अपने वक्त का बंटवारा मंजूर था कि आज माँ के तो कल बाप के पास। मामा के साथ वो बहुत खुश और मुतमईन थी, सब कुछ मैसर था। एक बाप की कमी महसूस तो होती थी, लेकिन शऊर आने के बाद मामा के सामने वो इस कमी का जिक्र नहीं करती थी, बल्कि वो खुद अपने आप को भी समझा लेती थी। उसके पास बड़े मजबूत दलाइल थे। क्या कुछ नहीं किया मामा ने मेरे लिए। अच्छी तालीम, बेहतरीन तरबियत, फिर जिंदगी की तमाम आसाइशात मुहैया की, और तो और मेरे लिए उन्होंने अपने आप को नजरअंदाज कर दिया। अब भी इतनी खूबसूरत, इतनी स्मार्ट हैं। 15 साल पहले तो लोग उनकी राहों में आंखें बिछाते होंगे। कितनों ने उनका हाथ थामना चाहा होगा, लेकिन उन्होंने सिर्फ मेरी खातिर दूसरी शादी नहीं की। फिर मैं उनसे हटकर क्यों सोचूं, वगैरह वगैरह। बहरहाल उस वक्त उसने मजबूरी के आलम में जमशेद अली खान के नंबर डायल किए थे। दूसरी तरफ गालिबन उनकी सेक्रेटरी थी। उसने अपना तारुफ नहीं कराया, बस इतना कहा कि उनके घर से बात कर रही हूँ, और उसी हिसाब से जमशेद अली खान ने रिसीवर उठाते ही कहा, हाँ बेटा, क्या बात है। एक पल को वो सुन सी हो गई, फिर फौरन खुद पर काबू पाकर बोली, आप जमशेद अली खान? जी, आप कौन? दूसरी तरफ अब वो बेसाख्तगी नहीं थी, बल्कि सोचते हुए अंदाज में पूछा गया तो वो संभल कर बोली, जी मैं झरना हूँ, जहां आरा की बेटी। उसके साथ ही उसे ख्याल आया कि अगर वो कह दे कौन जहां आरा तो वो किस बुरी तरह हर्ट होगी, लेकिन उनके मोहब्बत भरे लहजे ने फौरन उसके ख्याल की नफी कर दी। झरना, कैसी हो बेटा आप? जी ठीक हूँ। वो बेहद नॉर्मल थी। कहाँ हो इस वक्त? यही कराची में, वो बताकर फौरन अपना फोन करने का मकसद बयान करने लगी। हम कॉलेज की लड़कियां अपनी टीचर के साथ आई हैं। आज सब लड़कियां अपने अपने अजीजों से मिलने गई हैं। अगर आप इजाजत दें तो मैं 1-2 दिन के लिए आपके घर आ जाऊं? झरना, वो गालिबन उसकी आखिरी बात पर टूट गए। कितनी देर बाद उनकी आवाज सुनाई दी। एड्रेस बताओ बेटा, मैं आ रहा हूँ। उसने एड्रेस बताकर फोन बंद कर दिया तो अचानक उसे अपने अंदर गहरी खामोशी का एहसास हुआ। समझ में नहीं आया कि वो इतनी बेहिस क्यों हो रही है। पापा की आवाज सुनकर भी खुश नहीं हुई। शायद उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो उनसे बात कर चुकी है, और ये कि अभी वो आने वाले हैं। जब वो तेज तेज कदमों से चलते हुए दरवाजे में आकर रुके, तब भी वो गैर यकीनी से उन्हें देखे गई। आओ बेटा। उन्होंने बाजू फैलाए तो वो बेख्तियार भागकर उनके सीने से जा लगी।
کتنے آنسو پلکوں کے بند توڑ کر ان کے قمیص میں جذب ہو گئے، اور وہ ہمیشہ اسی بات سے خوفزدہ رہتی تھی کہ اس کی پرسکون زندگی میں کہیں کوئی خلش نہ در آئے یا اسے ماما کی محبتیں کم لگنے لگیں۔ میں نے ہمیشہ تمہاری کمی محسوس کی ہے، جمشید علی خان نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں تھام کر کہا تو وہ ذرا سا مسکرائی، پھر کہنے لگی، آئی ایم سوری، میں نے آپ کو زحمت دی، اصل میں سب لڑکیاں چلی گئیں اور میں اکیلی۔ وہ اس کی بات انسنی کر کے پوچھنے لگے، کب سے ہو یہاں؟ 1 ہفتے سے، بس یہ آخری 2 دن ہیں، اس کے بعد ہم واپس چلے جائیں گے۔ اس کا انداز ایسا تھا جیسے ان سے درخواست کر رہی ہو کہ بس 2 دن کی بات ہے، اس کے بعد وہ چلی جائے گی۔ تو بیٹا تم نے آتے ہی مجھے فون کیوں نہیں کیا؟ انہوں نے کچھ شاکی لہجے میں کہا تو اس سے کوئی جواب نہیں بن پڑا، بلکہ سٹپٹا سی گئی تھی۔ اب ان سے کیسے کہتی کہ ابھی بھی مجبوری کے عالم میں انہیں فون کیا ہے۔ چلیں، انہوں نے اسے خاموش دیکھ کر کہا تو وہ اسبات میں سر ہلا کر جلدی سے اپنا بیگ اٹھا لائی۔ راستے میں اس کا بہت دل چاہا ان سے پوچھے کہ ان کے گھر میں کون کون ہے، کیونکہ ماما نے اسے کبھی تفصیل سے نہیں بتایا تھا، لیکن وہ ان سے کوئی سوال نہیں کر سکی، نہ انہوں نے خود کچھ بتایا۔ البتہ اس کے بارے میں پوچھتے رہے کہ وہ کون سی کلاس میں پڑھ رہی ہے اور آئندہ کیا ارادہ ہے، وغیرہ وغیرہ، اور ایک پل کو اس کا دل چاہا کہ انہیں یہ جواب دے کہ وہ اپنی ماما کی طرح بہت مشہور ہونا چاہتی ہے، ان کے تاثرات دیکھے، لیکن وہ اپنی اس خواہش کو سختی سے دبا گئی۔ پھر جب انہوں نے گھر کے سامنے گاڑی روکی تب اس سے کہنے لگے، بیٹا اگر پہلے سے تمہارے آنے کی اطلاع ہوتی تو یقیناً سب لوگ تمہارے منتظر ہوتے، اور ابھی کیونکہ کسی کو پتا نہیں ہے اس لیے سب کی حیرت فطری ہوگی، تم کچھ خیال نہیں کرنا۔ اس نے بس یوں ہی اسبات میں سر ہلا دیا، کچھ سمجھ نہیں سکی تھی کہ انہوں نے اسے کیا سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور جب وہ اسے اندر لے کر آئے تو پہلے سیدھا اپنی والدہ کے کمرے میں لے گئے۔ اماں جی، یہ جھرنا ہے، میری بیٹی، انہوں نے اپنی والدہ کو مخاطب کر کے کہا تو وہ سرتابا اسے دیکھنے لگیں۔ تب وہ اس کے کندھے پر ذرا سا دباؤ ڈال کر بولے، دادی کو آداب کرو بیٹا۔ آداب؟ وہ وہیں کھڑی رہ کر بولی، پھر احساس ہونے پر خود ہی آگے بڑھ کر آئی اور دادی کے گلے لگ گئی۔ جیتی رہو، ماشاءاللہ تم تو اچھی بڑی ہو گئی ہو۔ پھر بیٹے کو مخاطب کر کے کہنے لگی، میں نے تم سے کہا تھا نا بچی سمجھدار ہوگی تو خود تمہارے پاس چلی آئے گی۔ اوکے بیٹا، مجھے ابھی آفس میں کام ہے، شام میں ملاقات ہوگی۔ جمشید علی خان نے اماں جی کی بات یکسر نظر انداز کر دی اور اسے کہہ کر کمرے سے نکل گئے، بلکہ ایک طرح سے اسے مشکل میں ڈال گئے۔ اب وہ دادی سے کیسے کہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے نہیں بلکہ 1-2 دن کے لیے آئی ہے؟ خون کے رشتے بھی کبھی جدا ہوئے ہیں؟ کبھی نہیں، دادی اپنی کہہ رہی تھی۔ وہ جذبت سی ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، تبھی ایک خاتون جانے کیا بولتی ہوئی اندر داخل ہوئی، اور یقیناً اب انہیں دادی کو مخاطب کرنا تھا، لیکن اسے دیکھ کر غالباً اپنی بات بھول گئیں۔ ان کا انداز ایسا تھا جیسے سوچ میں پڑ گئی ہوں، کہاں دیکھا ہے؟ تب دادی ان سے پوچھنے لگی، پہچانا اسے؟ ہاں، جہاں جمشید کی بیٹی ہے نا اماں جی؟ جس طرح خاتون نے اس کی ماما کے نام کو ہونٹوں پر روکا تھا اسے بہت برا لگا، لیکن فوراً کچھ نہیں بولی۔ ٹھیک پہچانا، جمشید کی بیٹی ہے، دادی ان سے کہہ کر پھر اس سے کہنے لگی، تم تو کسی کو نہیں پہچانو گی جھرنا، 3 سال کی تھی جب یہاں سے گئی تھی، یہ تمہاری تائی اماں ہیں۔ آداب تائی اماں۔ وہ بہت ذہین لڑکی تھی، ابھی جس طرح انہوں نے اس کی ماما کا نام لینے سے گریز کیا تھا وہ اسی کا بدلہ لینے کی خاطر آداب کے فوراً بعد پوچھنے لگی، اتنے برسوں بعد آپ نے مجھے کیسے پہچان لیا؟ وہ تائی اماں سٹپٹا گئیں تو وہ مسکرا کر بولی، میں اپنی ماما سے بہت ملتی ہوں، مجھے دیکھ کر آپ کو انہی کا خیال آیا ہوگا۔ تمہیں بھی اس کی طرح گانے بجانے کا شوق ہے؟ تائی اماں بھلا اس کل کی چھوکری کے سامنے ہار جاتی، اور اس نے سلگ کر جھوٹ بولا، ہے تو، لیکن ماما کا کہنا ہے پہلے مجھے اپنی تعلیم پر توجہ دینی چاہیے۔ اس کے جواب پر تائی بس منہ بنا کر رہ گئیں۔ پھر کچھ دیر بعد دادی نے خود اسے سب گھر والوں سے ملوایا۔ اوپر کے حصے میں تایا جی کی فیملی تھی، نیچے ایک طرف منجلے چچا اور دوسری طرف اس کے پاپا کے کمرے تھے۔ تائی اماں تو پہلے مقام پر ہی اسے اپنا اصل روپ دکھا چکی تھی، البتہ باقی سب لوگ بظاہر اچھے طریقے سے ملے، جمشید علی خان کی دوسری بیوی اور بچے بھی۔
اس کے باوجود وہ کسی سے زیادہ متاثر نہیں ہوئی، شاید اس لیے کہ اس نے نہ کبھی ان سب کے بارے میں سوچا تھا، نہ ملنے کی خواہش رکھتی تھی۔ گویا کمی اس کے اپنے اندر تھی، اور اگر ایسے میں کوئی اس سے سرمہری سے پیش آتا تو اسے کوئی دکھ نہ ہوتا۔ ظاہر ہے تکلیف تو وہاں ہوتی ہے جہاں پہلے سے توقعات وابستہ ہوں، جبکہ اس نے تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ یہ نہیں تھا کہ وہ کوئی بے حس لڑکی تھی، بس وہی بات کہ وہ اپنی ذات کو 2 حصوں میں تقسیم نہیں کرنا چاہتی تھی۔ بہرحال شام میں اس کے تایا جی، منجلے چچا اور ان کے بیٹوں سے بھی ملاقات ہو گئی، اور اس نے محسوس کیا ایک ہی گھر میں رہتے ہوئے تینوں فیملیز الگ الگ نظر آتی ہیں۔ تایا جی کے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں، اور سارا دن اس نے ان کی بیٹیوں کو نیچے اترتے نہیں دیکھا تھا، اور ابھی تایا جی بھی آتے ہی سیدھے اوپر چلے گئے تھے۔ اسی طرح منجلے چچا نے اپنے کمرے کا رخ کیا تھا، یعنی عجیب سا کھچاؤ محسوس ہو رہا تھا۔ رات کے کھانے کے بعد وہ اکیلی ہی لاؤنج میں ٹی وی آن کر کے بیٹھ گئی۔ کچھ دیر بعد جمشید علی خان اس طرف آئے تو اسے اکیلے بیٹھے دیکھ کر انہوں نے وہیں سے اپنے دونوں بچوں عائشہ اور سعد کو پکارا، اور جیسے ہی وہ آئے انہیں ڈانٹ کر کہنے لگے، یہ کیا حرکت ہے؟ بہن یہاں اکیلی بیٹھی ہے، تم دونوں اندر کیا کر رہے ہو؟ میں ہوم ورک کر رہی تھی پاپا، عائشہ نے ڈانٹ سے کچھ سہم کر کہا۔ ہوم ورک یہاں بیٹھ کر بھی ہو سکتا ہے، جاؤ اپنی کتابیں لے آؤ۔ وہ بلا ارادہ ہی ٹی وی پر سے نظریں ہٹا کر عائشہ اور سعد کو دیکھنے لگی تھی۔ وہ دونوں خاموشی سے اپنی کتابیں لینے چلے گئے، پھر فوراً ہی واپس آ کر بیٹھے تو وہ ان کے ڈسٹرب ہونے کے خیال سے پوچھنے لگی، ٹی وی بند کر دوں عائشہ؟ نہیں آپ دیکھیں، عائشہ نے کہا تو اس نے جمشید علی خان کو دیکھا کہ وہ کیا کہتے ہیں، لیکن وہ کچھ نہیں بولے۔ تب اس نے آواز قدرے کم کر دی اور سعد کو اپنے قریب بلا کر ہوم ورک میں اس کی مدد کرنے لگی۔ سعد 7ویں کلاس میں پڑھتا تھا، پھر بھی اردو ٹھیک سے نہیں لکھ پا رہا تھا، ہر دوسرے حرف پر اسے ٹوکنا پڑتا۔ یہ کیا لکھا ہے؟ پرچم لکھنا نہیں آتا تمہیں؟ پھر ہجے کر کے بتاتی، یا اس کا ہاتھ پکڑ کر لکھواتی، اور جب اس کا ہوم ورک کروا چکی تب اس سے پوچھنے لگی، کون پڑھاتا ہے تمہیں؟ مس۔ سعد اپنی کتابیں سمیٹتا ہوا لاپرواہی سے بولا، میں اسکول کی نہیں، گھر کی بات کر رہی ہوں۔ کوئی نہیں، میں خود پڑھتا ہوں، ہوم ورک بھی خود کرتا ہوں۔ سعد نے یوں دیکھا جیسے وہ اسے شاباش دے گی، اور وہ اس کا دل رکھنے کی خاطر بولی، اچھی بات ہے، لیکن دن میں 1 گھنٹہ عائشہ سے پڑھ لیا کرو، یا امی سے۔ امی نہیں پڑھاتی، اور عائشہ کو تو خود میتھ سمجھ میں نہیں آتا۔ جھوٹ بولتا ہے یہ، اسے خود پڑھنے سے دلچسپی نہیں ہے۔ عائشہ فوراً بول پڑی تو اس نے باری باری دونوں کو دیکھا کہ آیا کون سچ کہہ رہا ہے، پھر سعد کو نرمی سے سمجھاتے ہوئے بولی، تمہیں پڑھنے میں دل لگانا چاہیے، پڑھو گے نہیں تو کیا کرو گے؟ ٹھیک ہے، اب میں روزانہ آپ کے پاس پڑھوں گا، سعد نے شوق سے کہا تو وہ کچھ رک کر بولی، لیکن میں تو کل چلی جاؤں گی۔ کہاں؟ سعد نے چونک کر فوراً پوچھا۔ لاہور۔ وہ اسے مختصر جواب دے کر جمشید علی خان سے کہنے لگی، پاپا آپ سعد کے لیے کسی اچھے ٹیوٹر کا انتظام کر دیں۔ جمشید علی خان نے صرف ہوں کہنے پر اکتفا کیا تو اسے لگا جیسے اس کی بات کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی۔ تب اس نے سوچا اسے کیا، اور اٹھ کر دادی کے کمرے میں آ گئی۔ دادی نماز کے بعد تسبیح پڑھنے میں مصروف تھیں۔ وہ بہت بور سی ہو کر ان کی جگہ پر لیٹ گئی۔ گو کہ اپنے گھر میں بھی وہ کوئی کام نہیں کرتی تھی، لیکن اس طرح بور نہیں ہوتی تھی۔ یہاں عجیب سی خاموشی تھی، اتنے لوگوں کی موجودگی کے باوجود بھی عجیب سی گھٹن محسوس ہو رہی تھی، اور وہ حیران بھی تھی کہ کزن ساتھ رہتے ہوئے بھی ایک دوسرے سے کتنے دور ہیں۔ کم از کم شام کے وقت ہی سب ایک جگہ مل بیٹھے تو کتنی رونق ہو جائے۔ اگر یہ بھی نہیں تو اس کا خیال ہی کر لیا جاتا، وہ جو پہلی بار یہاں آئی ہے اس کے ساتھ ہی سب مل بیٹھتے، کچھ اپنی کہتے کچھ اس کی سنتے، جیسے لاہور میں کسی ویکینڈ پر وہ ماموں کے گھر جاتی ہے تو سب خوش ہوتے ہیں، اور ایک ہی شام میں کتنے پروگرام بن جاتے ہیں۔ سو گئیں کیا؟ دادی کی آواز پر اس نے اپنے خیال سے چونک کر انہیں دیکھا اور فوراً اٹھتے ہوئے بولی، نہیں بس یوں ہی لیٹ گئی تھی۔ سونا چاہو تو سو جاؤ، میں اپنے لیے دوسرا پلنگ ڈلوا لیتی ہوں۔ دادی نے فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسے اپنی جگہ پر سونے کی اجازت دے دی، لیکن وہ کھڑی ہو گئی۔ اتنی تکلیف کی ضرورت نہیں ہے دادی، ایک ہی رات کی تو بات ہے، میں عائشہ کے ساتھ سو جاؤں گی۔ کیا مطلب؟ دادی اس کی بات پر ٹھٹک کر بولی، ایک ہی رات کی بات کیوں ہے؟ کیا تم
मैं हमेशा के लिए नहीं आई, उसने बिलाखिर दादी पर वाज़ेह कर दिया। फिर दादी उसे यूं देखने लगी जैसे उसने कोई बहुत गलत बात कह दी हो। बस आपसे मिलने को दिल चाहा, चली आई। इस बार वो संभल कर बोली और कदरे लगावट का मुजाहरा भी किया। उन्हें कंधों से थाम कर बिठाया, फिर उनके गिर्द बाजुओं का हल्का बनाकर कहने लगी, अभी तो मैं बस 1-2 दिन के लिए ही आ सकी हूँ, अलबत्ता इम्तिहानों के बाद पूरे 2 महीने आपके पास आकर रहूंगी। मैं तो समझी थी, दादी खुद कलामी के अंदाज में बस इसी कदर कहकर खामोश हो गईं, कि मैं अपनी ममा को हमेशा के लिए छोड़ आई हूँ। उसने सोचा, फिर उठते हुए बोली, आप सोएं दादी, मैं आयशा के पास सो जाऊंगी। उसके साथ ही वो उनके कमरे से निकल आई। लाउंज में अब कोई नहीं था। गालिबन जमशेद अली खान और आयशा अपने अपने कमरों में सोने चले गए थे। उसने घड़ी पर नजर डाली, अभी 11 भी नहीं बजे थे और उसे इतनी जल्दी सोने की आदत नहीं थी। फिर इस वक्त तो बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी। फिर टीवी ऑन करके वहीं बैठ गई। कोई इंग्लिश फिल्म आ रही थी, वो उसे ही गनीमत समझकर देखने लगी। कुछ देर बाद गेट खुलने की आवाज पर उसने बिला इरादा ही टीवी पर से नजरें हटाकर ग्लास वॉल से देखा। सफेद टोयोटा अंदर दाखिल हो रही थी। वो इस घर में इस वक्त किसी मेहमान की आमद का सोचकर हैरान हो गई। फिर तजस्सुस से देखने लगी कि इस मेहमान का इस्तकबाल किस तरह किया जाता है। लेकिन ये क्या, वो तो इसी तरफ आ रहा था और वो भी बिला झिझक। शायद उसकी तरफ मुतवज्जा ना होता अगर जो वो बौखला कर अपनी जगह से खड़ी ना हो जाती और उसकी हरकत पे ही वो रुक कर उसे देखने लगा था। जी, किससे मिलना है आपको? वो उसके देखने पर जल्दी से बोली तो एक लम्हा तवक्कुफ के बाद वो पूरे एतमाद से बोला, आपसे? मुझसे? वो उछल पड़ी। जी, कोई एतराज है आपको? उसके महसूस अंदाज पर वो उलझ गई। मेरा ख्याल है आप गलत जगह आ गए हैं। मुझे भी कुछ ऐसा ही लग रहा है। वो इधर उधर देखने के बाद उसे देखते हुए बोला, मेरा ख्याल है मैं सही जगह आया हूँ। शमशेर खान यहीं रहते हैं ना? जी, वो ऊपर। तायाजी का सुनकर उसने सामने जीने की तरफ इशारा किया। थैंक यू, उसने मुस्कुराकर कहा और आगे बढ़ गया। लेकिन चंद कदम के बाद ही अचानक पलट कर पूछने लगा, लेकिन आप कौन हैं? इससे पहले तो आपको कभी यहाँ नहीं देखा। तो इसमें मेरा क्या कसूर है? वो रुखाई से कहकर रिमोट की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाने लगी। क्यों नहीं, सारा कसूर ही आपका है। जी, उसने चौंक कर देखा तो वो मुस्कुराकर सी यू कहता हुआ सीढ़ियां लांग गया। सुबह नाश्ते की टेबल पर जमशेद अली खान ने उससे बहुत कहा कि वो अभी कुछ दिन रुक जाए, बाद में वो खुद छोड़ आएंगे, लेकिन वो नहीं मानी। बस यही कहती रही कि वो फिर आएगी, अभी उसकी पढ़ाई का हर्ज होगा। और ये सही तो था, लेकिन असल में उसे ममा का ख्याल था। गो के इन दिनों वो मिडिल ईस्ट गई हुई थी और उसे यकीन था कि उसके यहाँ आने पर वो कभी एतराज नहीं करेंगी। फिर भी वो चाहती थी कि उनकी इजाजत से यहाँ आए, हालांकि उसे अपने मामलात में उन्होंने पूरी आजादी दे रखी थी और ये उसकी अपनी आदत थी कि वो मुनासिब और नामुनासिब का ख्याल रखती थी और अपनी यहाँ आमद को भी वो सिरे से नामुनासिब ख्याल कर रही थी। उस पर मजीद रुकना तो उसके ख्याल में किसी तरह मुनासिब नहीं था। बहरहाल उसकी पढ़ाई का ख्याल करके जमशेद अली खान भी खामोश हो रहे। अलबत्ता दादी मुसलसल बड़बड़ाती रही थी। वो उन्हें इस हालत में छोड़कर मंझले चचा की तरफ आ गईं। उनकी बेटियां निमरा और बीना कॉलेज जाने के लिए तैयार हो रही थीं। उसने छूटते ही उन्हें अपने जाने का बताया। कहने लगी, मैंने सोचा इसी वक्त तुमसे मिल लूं, फिर पता नहीं कब मुलाकात हो। वो तो ठीक है, लेकिन तुम जा क्यों रही हो? निमरा ने कहा तो उससे आगे बीना बोल पड़ी, हम तो समझे थे अब तुम यहीं रहोगी। यहाँ रहूं या वहां क्या फर्क पड़ता है, खैर फिर आऊंगी, उसने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा। यूं ही एक दिन के लिए नहीं, इम्तिहानों के बाद बहुत सारे दिनों के लिए। अपने तौर पर उसने खुशखबरी सुनाई, लेकिन दोनों लड़कियां खामोश हो गई थीं, जिस पर उसे अपने आप में बेहद शर्मिंदगी महसूस हुई। फौरन उन्हें खुदा हाफिज कहकर चली आई और दिल तो नहीं चाहा कि तायाजी की बेटियों से जाकर मिले। बस ये सोचकर कि वो अपनी तरफ से किसी को शिकायत का मौका क्यों दे, बहुत बेदिली से सीढ़ियां चढ़ती हुई ऊपर आ गई। फरनाज ऑफिस और इरम यूनिवर्सिटी जाने के लिए निकल रही थीं। उसने उन्हें भी फौरन अपने जाने का बताया तो जवाब में उन दोनों ने भी वही बातें दोहराई और यहाँ वो कदरे तल्ख हो गई। इतनी घुटन में रहने का तो मैं तस्वुर भी नहीं कर सकती। यहाँ घुटन है?
फरनाज ने हैरत से उसे देखा। बहुत ज्यादा, और तुम लोग शायद आदी हो चुके हो, इसलिए तुम्हें महसूस नहीं होती। वो अपनी बात से नहीं हटी तो इरम घड़ी देखते हुए बोली, इस वक्त तो हम जल्दी में हैं, वरना मैं जरूर तुम्हारी बात को गलत साबित करती। मैं फिर आऊंगी। वो कस्तन मुस्कुराई और उन दोनों को उजलत में जाते हुए देखने लगी। तभी पीछे से किसी ने हाउ की आवाज निकालकर उसे डराना चाहा, लेकिन वो बड़े आराम से पलटी और रात वाले लड़के को देखकर बस इसी कदर कह सकी, आ जी, खाकसार को उस्मान कहते हैं, उस्मान अली खान। उसने सीने पर हाथ रखकर जरा सा सर खम किया, फिर उसे देखकर शरीर मुस्कुराहट के साथ बोला, और आप यकीनन झरना हैं, बड़ी खुशी हुई आपसे मिलकर। शुक्रिया, लेकिन रात आपने नहीं बताया कि आप ताया जी के बेटे हैं। इस घर में वो पहला शख्स था जो अपनायत का इजहार कर रहा था, इसलिए वो भी दोस्ताना अंदाज में बोली, अगर आप अपना तारुफ कराती तब तो मैं बताता ना। अच्छा खैर, ये आप यहाँ क्यों खड़ी हैं? आइए अंदर चलें। उसने एहसास होने पर कहा और उसे लेकर अंदर आया तो ताई जी एक निगाह गलत अंदाज उस पर डालकर बेटे से कहने लगी, तुम्हें ऑफिस से देर नहीं हो रही? फरनाज और इरम कब की जा चुकी? मुझे मालूम है। वो लापरवाही से कहकर उसके लिए कुर्सी घसीटने लगा। और तुम कब जाओगे? ताई जी को उसकी मसरूफियत नागवार गुजर रही थी और उसे अपनी तरफ मुतवज्जा करना चाहती थी, लेकिन वो उसे बिठाने के बाद बोला, मैं आज देर से जाऊंगा। फिर फौरन उससे पूछने लगा, चाय लाऊं आपके लिए? नो थैंक्स, मैं अभी नाश्ता करके आ रही हूँ। मेरे लिए बना लाओ, और देखो सलमान से भी पूछ लेना। ताई जी ने इसी बहाने उसे वहां से भेज दिया, और वो नादान नहीं थी, सब कुछ समझ रही थी, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा था कि ताई जी ऐसा क्यों कर रही हैं। किसी बात का खदशा है उन्हें, और उनका खदशा दूर करने की खातिर ही कहने लगी, मैं आज जा रही हूँ। ताई जी ने चौंक कर उसे देखा, इतनी जल्दी? मैं अकेली नहीं हूँ, हम कॉलेज की लड़कियां अपनी टीचर के साथ आई थीं और कल सुबह हमारी वापसी है। अभी मैं चाहूं भी तो नहीं रुक सकती, क्योंकि टीचर इजाजत नहीं देंगी। उसने अपने आने और जल्दी जाने का सबब बताया तो ताई जी ऊपरी दिल से बोली, ये क्या आना हुआ? और वो अभी फिर आने का कहना चाहती थी कि हल्की मौसीकी की लय पर मामा की आवाज ने उसे बेचैन कर दिया। इधर उधर देखते हुए पूछने लगी, टीवी कहाँ चल रहा है? सामने वाले कमरे में। ताई जी अभी समझ नहीं पाई थी और वो फौरन उनके कमरे से निकलकर सामने वाले कमरे में दाखिल हुई तो स्क्रीन पर मम्मा का चेहरा देखकर वो बेख्तियार आगे बढ़ी और सोफे पर बैठकर शौक से सुनने लगी। दिल में एक लहर सी उठी है अभी, कोई ताजा हवा चली है अभी। हाथों के प्याले में चेहरा थामे गैर मामूली चमकती हुई आंखें स्क्रीन पर जमाए उसे गर्दोपेश का कोई होश नहीं था। ये तक खबर नहीं थी कि कमरे में उसके अलावा भी कोई मौजूद है जो उसकी अचानक आमद पर पहले नागवारी और अब हैरान होकर उसे देख रहा था। किस कदर वालेहानापन था उसके हर अंदाज में, और गाने के साथ गाने वाली से उसकी गहरी वाबस्तगी जाहिर हो रही थी। गजल के इख्तिताम पर मेजबान ने उसकी ममा को खूबसूरत अल्फाज में सराहा। उसके बाद किसी और प्रोग्राम की अनाउंसमेंट होने लगी तो वो जो बहुत मगन सी थी, ये ख्याल भी नहीं रहा कि इस वक्त वो अपने घर में नहीं है। हस्बे आदत उठकर टीवी का बटन ऑफ कर दिया और जैसे ही पलटी एक पल को वाकई अपनी जगह सुन हो गई, क्योंकि ऐन सामने सोफे पर वो जो कोई भी था उसके टीवी ऑफ करने पर बरहमी से देख रहा था। आई एम सॉरी, वो बमुश्किल बोल पाई और दोबारा टीवी ऑन करके जाने लगी कि उसी वक्त उस्मान चाय लेकर आ गया। जबरदस्त चाय बनाई है झरना जी, आप मुद्दतों याद रखेंगी। उस्मान ट्रे टेबल पर रखते हुए उसे मुखातिब करके बोला, लेकिन मैं वो कहना चाहती थी कि मैं पहले ही चाय को मना कर चुकी हूँ, लेकिन उस्मान ने दरमियान में ही टोक दिया, चाय का कोई वक्त मुकर्रर नहीं है, हर वक्त पी जा सकती है, खुसूसन मेरे हाथ की चाय। क्यों बड़े भाई? वो उससे बात करते करते अचानक उस शख्स की तरफ मुतवज्जा हो गया। चाय तो वाकई तुम अच्छी बनाते हो, लेकिन बोलते फजूल हो। बैक वक्त तारीफ और तनकीद पर वो पहले जरा सा खांसा, फिर उसे देख कर बोला, आप खड़ी क्यों हैं? बैठे ना। नहीं, बस मैं चलती हूँ। जी नहीं, चाय पिए बगैर आप नहीं जा सकती। उसके साथ ही उसने चाय का कप उठाकर उसकी तरफ बढ़ा दिया, जिसे लेकर नाचार उसे बैठना पड़ा। तब दूसरा कप भाई की तरफ बढ़ाते हुए उनसे पूछने लगा, आपका तारुफ हो चुका झरना से? कौन झरना?
انہوں نے پوچھا اس سے اور چونک کر دیکھا اسے تو وہ کہنے لگا، جناب یہی جھرنا ہے، جمشید چچا کی دختر نیک اختر۔ آئی سی، ان کی سمجھ میں آیا کہ وہ ٹی وی کے سامنے اتنے شوق سے کیوں بیٹھ گئی تھی۔ پھر بہت ہی لیے دیے انداز میں اس سے بولے، کیسی ہیں آپ؟ جی، وہ ان کے آئی سی میں الجھ رہی تھی جب یہ مختصر جواب دیا۔ تب عثمان ان کا تعارف کرواتے ہوئے کہنے لگا، یہ اپنے سلمان بھائی ہیں، ابھی 6 ماہ پہلے امریکہ سے انجینئرنگ کی اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے لوٹے ہیں۔ حیرت ہے، وہ چائے کا آخری سپ لے کر بولی تو عثمان تعجب سے پوچھنے لگا، کس بات پر؟ ان کے امریکہ سے لوٹ آنے پر، ورنہ وہاں جا کر کون واپس آتا ہے؟ جنہیں اپنے گھر سے پیار ہو وہ ضرور آتے ہیں۔ وہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور اسے مزید کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر عثمان سے پوچھنے لگے، تم آفس نہیں جاؤ گے؟ جاؤں گا، ذرا لیٹ۔ کیوں؟ آج مجھے پہلے مارکیٹ جانا ہے اور آپ کو پتا ہے مارکیٹ 11 بجے سے پہلے نہیں کھلتی۔ عثمان نے سبب بتایا تو وہ مزید کچھ کہے بغیر کمرے سے نکل گئے۔ ہاں تو جھرنا جی، آپ کو کیسا لگا یہاں آ کر؟ عثمان کے پوچھنے پر وہ چونک کر اس کی طرف متوجہ ہوئی اور قدرے رک کر صاف گوئی سے بولی، سوری، میں جھوٹ نہیں بولنا چاہتی اور میرا سچ آپ کو اچھا نہیں لگے گا۔ اس کے ساتھ ہی وہ اٹھ کھڑی ہوئی تو عثمان فوراً اس کی تقلید کرتے ہوئے بولا، یہ تو ہمارے لیے افسوس کی بات ہے کہ آپ یہاں آ کر خوش نہیں ہوئی۔ آپ پریشان نہ ہوں، اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں۔ وہ قصداً مسکرائی اور اسے اسی حالت میں چھوڑ کر نیچے چلی آئی۔ گھر آتے ہی اس نے بوڑھی آیا جسے وہ اور ماما دونوں اماں کہتی تھیں سے ماما کے بارے میں پوچھا کہ ان کا فون کتنی بار آ چکا ہے۔ 2 بار، کل رات میں اور آج صبح، اماں بتا کر کہنے لگی۔ صبح تو یقین سے کہہ رہی تھی کہ آج تم ضرور آ جاؤ گی۔ اچھا، وہ ہنسی۔ میں نے 10 دن کا کہا تھا تو مما دن گنتی رہی۔ ظاہر ہے بیٹی، اسے تمہارا خیال نہیں ہوگا تو اور کس کا ہوگا؟ اماں کی بات پر اس نے ماما کے تصور میں کھو کر اسوات میں سر ہلایا، پھر اپنے کمرے میں چلی آئی۔ سفر کی تھکان دور کرنے کے لیے پہلے شاور لیا، اس کے بعد جو سوئی تو شام میں ہی اٹھی تھی۔ وہ بھی فون کی مسلسل بجتی بیل نے اٹھایا تھا۔ اماں اور پارو پتہ نہیں کہاں تھی۔ اس نے بے حد جھنجھلا کر ریسیور اٹھایا، لیکن دوسری طرف ماما کی آواز سنتے ہی اس کی جھنجھلاہٹ اور نیند سب غائب ہو گئی۔ کیسی ہیں ماما آپ؟ کب آ رہی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں بیٹا، تم سناؤ، تمہارا ٹور کیسا رہا؟ ماما کے پوچھنے پر اسے ایک دم پاپا کا خیال آ گیا اور اس کی آواز آپ ہی آپ مدھم ہو گئی۔ بس ماما، زیادہ مزہ نہیں آیا۔ کیوں؟ پتہ نہیں، اور ابھی بھی شاید تم بور ہو رہی ہو۔ ایسا کرو بیٹا، ماموں کے ہاں چلی جاؤ یا پھر روبی کو اپنے پاس بلا لو۔ ماما نے خود سے قیاس کر کے فوراً مشورہ بھی دے ڈالا، جسے نظر انداز کر کے وہ پوچھنے لگی، آپ کب آئیں گی؟ 2-3 روز میں آ جاؤں گی، یا اگر تم اچھا محسوس نہیں کر رہی تو پروگرام کینسل کر کے ابھی آ جاؤں؟ نہیں ماما، میں ٹھیک ہوں، آپ اپنا پروگرام خراب نہیں کریں۔ اوکے بیٹا، اپنا خیال رکھو، ماما نے تاکید سے کہہ کر سلسلہ منقطع کر دیا۔ تب بھی کچھ دیر تک وہ اسی طرح ریسیور تھامے کھڑی رہی، پھر پارو پر نظر پڑی تو اسے چائے کا کہہ کر لاؤنج میں آ بیٹھی۔ شام ڈھل رہی تھی اور اس وقت کی ساحرانہ سی خاموشی اسے ہمیشہ سے بہت اچھی لگتی تھی۔ پارو چائے لے کر آئی تو اس نے کپ تھامتے ہی اسے جانے کا اشارہ کر دیا، کیونکہ وہ بولتی بہت تھی اور وہ سننے کے موڈ میں بھی نہیں تھی۔ پھر چائے پیتے ہوئے وہ سوچنے لگی کہ جب ماما کو وہ یہ بتائے گی کہ کراچی میں وہ جمشید علی خان بلکہ سب گھر والوں سے ملی تھی تو جانے ماما کا رد عمل کیا ہوگا؟ شاید انہیں افسوس ہوگا کہ میں ان کی اجازت کے بغیر، لیکن انہوں نے کبھی منع تو نہیں کیا۔ پھر بھی وہ خود ہی سوچتی رہی اور خود ہی جواز بھی ڈھونڈ رہی تھی۔ تبھی اس کی ماموزاد روبی اور روہیل نے آ کر اس کی سوچوں کو منتشر کر دیا۔ ہائے، تم تو زندہ سلامت ہونے کے ساتھ ہٹی کٹی بھی نظر آ رہی ہو، جبکہ پھوپھو تو کچھ اور ہی کہہ رہی تھیں۔ روبی نے گرنے کے انداز میں اس کے برابر بیٹھتے ہوئے کہا تو وہ چونک کر پوچھنے لگی، مما نے کیا کہا؟ ابھی ان کا فون آیا تھا، بہت پریشان ہو رہی تھیں کہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور یہ کہ ہم فوراً تمہارے پاس پہنچیں، تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جائیں اور بس۔ روہیل کے ایک ہی سانس میں بولنے پر وہ دونوں ہاتھ کانوں پر رکھ کر چیخی۔ روہیل ٹوکنے سے باز نہیں آیا۔ چلاؤ مت،
گلا خراب ہو جائے گا۔ اور تم بکو مت، اور پلیز میرے سر پر مت کھڑے رہو، وہاں بیٹھو۔ روہیل نے بڑی سعادت مندی دکھائی، فوراً سامنے جا کر بیٹھا، پھر بہت آرام سے پوچھنے لگا، کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ کیا ہوا تھا؟ مائی گاڈ، کچھ نہیں ہوا مجھے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ ماما تو یوں ہی پریشان ہو جاتی ہیں، حالانکہ ابھی کچھ دیر پہلے مجھ سے بھی فون پر بات کر چکی ہیں۔ اس نے بتایا تو روبی کہنے لگی، وہی تو کہہ رہی تھی پھپھو کہ آواز سے تم کچھ بیمار سی لگ رہی ہو۔ اصل میں اسی وقت سو کر اٹھی تھی۔ خیر چھوڑو، یہ بتاؤ ماموں جی اور مامی جی کیسے ہیں؟ اس نے موضوع بدل کر ان دونوں کا دھیان اپنی طرف سے ہٹایا۔ بالکل ٹھیک چل رہی ہو، ممی تمہیں بہت یاد کر رہی تھی۔ روبی نے جواب دیتے کے ساتھ ہی شوق سے اسے ساتھ چلنے کو کہا تو وہ سستی سے بولی، نہیں یار، آج ہی تو میں کراچی سے آئی ہوں، مامی جی کو میں ابھی فون کر لوں گی۔ فون بعد میں کر لینا، پہلے چائے اور ساتھ میں کچھ کھانے کو بھی منگواؤ، سخت بھوک لگ رہی ہے۔ روہیل نے سامنے ٹیبل پر ٹانگیں سیدھی کرتے ہوئے کہا تو وہ گھڑی دیکھ کر بولی، کھانے کا وقت ہے، بھوک تو لگے گی، کیا خیال ہے کھانا نہ کھا لیں، اس کے بعد آئس کریم کھانے چلیں گے؟ میری جیب بالکل خالی ہے، روہیل نے فوراً آگاہ کیا تو وہ ہنستے ہوئے بولی، کوئی نئی بات نہیں ہے، تم پیدائشی کنگال ہو۔ اپنی بات ختم کرتے ہی اس نے پارو کو پکار کر کھانا لگانے کے لیے کہا، پھر روبی کا ہاتھ پکڑ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ پارو تم کہاں چلی گئی تھی؟ پارو میں تمہاری جدائی میں بہت رویا۔ وہ ان دونوں کے پیچھے ڈائننگ روم میں داخل ہوا تو کھانا لگاتی پارو کو دیکھتے ہی ہمیشہ کی طرح ڈائلاگ بولنے لگا، تمہیں میری قسم پارو، اب مجھے چھوڑ کر کبھی نہیں جانا۔ اوفو، ایک تو تم پارو کو دیکھتے ہی دلیپ کمار بن جاتے ہو۔ وہ اسے دھکا دے کر بولی، پھر کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے پارو سے کہنے لگی، پارو تم فوراً اپنا نام بدل ڈالو۔ نہیں بی بی، صاحب ایسے بولتا تو ہم کو بہت اچھا لگتا، پارو نے لجا کر کہا تو اس نے روبی اور روبی نے اسے آنکھیں پھاڑ کر دیکھا، پھر دونوں کے مشترکہ قہقہے سے کمرہ گونج اٹھا جبکہ وہ سٹ پٹا گیا تھا۔ پھر رات میں اس نے روبی کو اپنے پاس روک لیا تھا اور خود تو وہ سارا دن سوئی تھی، اس لیے اتنی جلدی نیند آنے کا سوال ہی نہیں تھا، اور بیچاری روبی پریشان ہو گئی تھی، جہاں آنکھیں بند کرتی وہ اسے جھنجھوڑ کر اٹھا دیتی۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم میرے ساتھ یہ سلوک کرو گی تو میں روہیل کے ساتھ ہی چلی جاتی، روبی نے سخت عاجز آ کر کہا تو وہ زور سے بولی، اگر ایک رات نہیں سوگی تو قیامت نہیں آ جائے گی، آخر تم چاہتی کیا ہو؟ میں تم سے باتیں کرنا چاہتی ہوں، بلکہ ایسی بات بتانا چاہتی ہوں جو تمہیں حیران کر دے گی۔ اس نے تجسس پیدا کرنے کی کوشش کی تو روبی اپنی بوجھل آنکھوں کو زبردستی کھول کر بولی، اچھا کرو مجھے حیران۔ اس نے نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا کر روبی کو دیکھا، پھر ایک دم سے کہہ گئی، میں کراچی میں اپنے پاپا سے ملی تھی۔ کیا؟ روبی کی نہ صرف نیند غائب ہوئی بلکہ اپنی جگہ اچھل پڑی۔ کیا کہا تم نے؟ کس سے ملی تھی؟ پاپا سے، اور لوگوں سے بھی۔ اس کے بے تاثر لہجے پر روبی کچھ دیر تک اسے دیکھتی رہی، پھر پوچھنے لگی، پھر میرا مطلب ہے کیسا لگا تمہیں؟ پتہ نہیں روبی، میں کچھ سمجھ نہیں پائی، نہ اپنے آپ کو نہ انہیں۔ حالانکہ پاپا بہت محبت سے ملے، گھر لے گئے، لیکن ان کے گھر میں کہیں مجھے اپنائیت کا احساس نہیں ملا، بلکہ سب مجھے خود سے دور بھاگتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اب پتہ نہیں واقعی ایسا تھا یا میں نے غلط سمجھا، وہ سوچتے ہوئے انداز میں بول رہی تھی۔ آخر میں ایسی ہی پرسوچ نظروں سے روبی کو دیکھنے لگی تو اس نے پوچھ لیا، پھپھو کو بتا کر گئی تھی؟ نہیں، میرا پہلے سے کوئی پروگرام نہیں تھا، ورنہ میں ماما کو ضرور بتاتی، اب آئیں گی تو نہیں جھرنا، تم انہیں کچھ مت بتانا، روبی نے ٹوک کر کہا تو اس نے تعجب سے پوچھا، کیوں؟ کیونکہ وہ ہمیشہ اس بات سے خائف رہتی ہیں کہ کہیں تم اپنے پاپا کے پاس نہ چلی جاؤ۔ ارے نہیں، ایسا نہیں ہے، وہ تو خود مجھ سے کئی بار کہہ چکی ہیں کہ میں اگر چاہوں تو پاپا سے ملنے جا سکتی ہوں۔ اس نے روبی کی بات سے اتفاق نہیں کیا، پھر پوچھنے لگی، تم سے کس نے کہا کہ وہ خائف رہتی ہیں؟ کسی نے نہیں، میں نے خود کئی بار انہیں ممی ڈیڈی کے سامنے اس خدشے کا اظہار کرتے سنا ہے۔ اچھا؟ اسے واقعی حیرت ہوئی تھی۔ ماما آئی تو یہاں کتنے مقامی شوز ان کے منتظر تھے، لیکن انہوں نے سب کے لیے منع کر دیا اور اپنے وعدے کے مطابق اگلے کئی دن صرف اس کے ساتھ وقت گزارا۔
इस दौरान कितनी बार उसका दिल चाहा कि वो उन्हें अपनी पापा से मुलाकात के बारे में बताए, लेकिन फिर रूबी की बातें सोचकर खामोश रह जाती। अलबत्ता उसे खोज लग गई थी कि क्या वाकई मम्मा अंदर से खौफ रहती हैं। उसके ख्याल में अगर मम्मा ऐसे किसी खदशे से परेशान रहती हैं तो उसे उनका ये खदशा दूर कर देना चाहिए। उस रोज इत्तेफाक से मम्मा ने खुद ही बात छेड़ दी। हमेशा की तरह सरसरी अंदाज में कहने लगी, बेटा तुम कभी अपने बाप से मिलाओ, ऐसा ना हो वो समझे मैंने उनके खिलाफ तुम्हारे दिल में नफरत भर रखी है। और पहली बार उसने गौर किया कि उसका जवाब सुनने के लिए मम्मा किस कदर बेचैन हैं। तब वो कस्तन लापरवाही और कदरे बेजारी का मुजाहरा करते हुए बोली, इम्तिहानों के बाद सोचूंगी। मम्मा उसके जवाब से परेशान हो गईं, क्योंकि हमेशा वो छूटते ही कहती थी कि मुझे नहीं मिलना, और अब अगर उसने हामी नहीं भरी थी तो मना भी नहीं किया था। इन्हीं इम्तिहानों के बाद मम्मा का खदशा जाहिर हो गया, फिर भी उसने अस्बात में सर हिला दिया। लेकिन बेटा मैं तो सोच रही थी इस बार तुम्हें अपने साथ लंदन ले जाऊंगी। नहीं मम्मा, इस बार मैं पापा के पास जाऊंगी। उसने गोया फैसला कर लिया और मम्मा को सन्नाटे में छोड़कर अपने कमरे में चली गई। फिर कितने बहुत सारे दिन गुजर गए। उसके इम्तिहान करीब आ गए थे और वो यकसुई से पढ़ना चाहती थी, लेकिन मम्मा बहाने बहाने से उसके आस पास मंडलाती रहती। वो जहां उनकी बेचैनी महसूस कर रही थी, वहां उसे खुद पर हैरत भी हो रही थी कि मम्मा के इतने करीब रहते हुए भी उसने कभी गौर नहीं किया। अगर रूबी ना बताती तो वो अभी भी बेखबर ही रहती, लेकिन उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि मम्मा को ऐसा खदशा क्यों है, जबकि उसने कभी पापा के बारे में कुरेद कुरेद कर सवाल नहीं किए थे, ना उनसे मिलने का इश्तियाक जाहिर किया था। बहरहाल उसने सोच लिया कि अभी वो मम्मा से इस सिलसिले में कोई बात नहीं करेगी, इसलिए उन्हें अपने गिर्द मंडलाते देखकर वो कस्तन अनजान बनी रहती। फिर इम्तिहान शुरू हुए तो उसने हर बात सहन से झटक दी, और ये भी अच्छा हुआ कि मम्मा लंदन जाने की तैयारियों में लग गई थीं। जब ही न सिर्फ उसे यकसुई से पढ़ने का मौका मिल गया, बल्कि तमाम पेपर्स भी अच्छे हो गए। जिस रोज आखिरी पेपर देकर आई तो ये सोच कर सोई थी कि रात से पहले नहीं उठेगी, लेकिन रोहेल ने आकर शाम से पहले ही उसे उठा दिया। तुमने बहुत बोर कर दिया है, बस अब फौरन उठ जाओ। तुम्हें आज आना जरूरी था। वो उठ तो गई, लेकिन नींद खराब होने पर झुंझलाई हुई थी। वादे के मुताबिक तुम्हारे इम्तिहान खत्म होने के बाद आया हूँ, दरमियान में कहीं तुम्हें डिस्टर्ब नहीं किया। और तुम मेरा एहसान मानने के बजाय, कोई एहसान नहीं है, उसने फौरन टोक दिया। फिर पारो को पुकार कर चाय लाने को कहा तो वो मना करता हुआ बोला, चाय वाय रहने दो, चलो मेरे साथ। कहाँ वहां का सवाल भी मत उठाओ, मैं आज बहुत अच्छे मूड में हूँ, जहाँ कहोगी ले चलूंगा। उसके इतनी फराखदिली का मुजाहरा करने पर वो शरारत से पूछने लगी, शॉपिंग भी करवाओगे? खैर अब मेरा मूड इतना अच्छा भी नहीं है। उसने अपने चेहरे पर फौरन संजीदगी तारी कर ली तो वो जोर से हंस पड़ी। फिर उसे चलने का कहकर भागकर अपने कमरे से पर्स उठा लाई। रास्ते में ख्याल आया तो कहने लगी, रूबी को भी ले आते, उसका भी एक पेपर बाकी है और प्रैक्टिकल भी। फिर भी मैंने उसे कहा था, लेकिन उसने इनकार कर दिया। वो जवाब देकर पूछने लगा, किस तरफ चलें? लिबर्टी चलो, मुझे कुछ शॉपिंग करनी है अपने पैसों से। अपने पैसों से कहना जरूरी था। हाँ, वरना तुम गाड़ी वापस मोड़ देते, उसने कहा तो वो एकदम गाड़ी को ब्रेक लगाकर उसे देखता हुआ बोला, ये तुम मुझे कुछ ज्यादा नहीं समझने लगी? कुछ ज्यादा? बहुत ज्यादा कहो। अव्वल दर्जे के कंजूस, कामचोर, ठीठ, और बस करो, कहीं मैं हवाओं में न उड़ने लगूं। वो वाकई ठिठाई से बोला था। फिर लिबर्टी में उसने जानबूझकर बहुत देर लगाई, क्योंकि शॉपिंग के दौरान उसने सोच लिया था कि यहाँ से फारिग होकर वो उसे चाइनीज चलने को कहेगी और वहां उसकी जेब खाली कराएगी। और वो वाकई बहुत कंजूस था। चाइनीज में जैसे ही वो मेन्यू देखने लगी, वो मिस्कीन सी शक्ल बनाकर बोला, सुनो, मेरी जेब में सिर्फ 100 रुपए हैं। वो मेन्यू टेबल पर पटक कर उसे घूरने लगी तो जल्दी से बोला, सूप पी लेते हैं, खाना घर चलकर खा लेंगे। जी नहीं। उसने फिर मेन्यू उठा लिया और अपनी तमाम फेवरेट डिशेस पर निशान लगाकर मेन्यू वेटर को थमा दिया। तब वो खुद को बेबस जाहिर करते हुए कहने लगा, अच्छा ऐसा करो, कुछ पैसे उधार दे दो, घर जाते ही वापस कर दूंगा।
मेरा पर्स खाली हो चुका है, वो बेनियाजी से कहकर इधर उधर देखने लगी और वो अपने आप से बोलने लगा, बुरे फंसे रोहेल हसन, इस लड़की ने तुम्हें जलील करवाने का पूरा सामान कर दिया है। यकीनन आज की रात यहाँ बैरागिरी करनी पड़ेगी। उफ, इस मोटी औरत के सामने मुअद्दिब खड़ा होकर यस मैडम कहता हुआ कैसा लगूंगा। वो जो उसकी खुद कलामी पर कान लगाए बैठी थी बेसाख्ता हंस पड़ी और यूं ही हंसते हुए चेहरा उसकी तरफ मोड़ा तो बिल्कुल इत्तेफाकिया तौर पर नजरें उसके पीछे बैठे शख्स की नजरों से जा टकराईं और उसकी खिलती हुई मुस्कुराहट यकलख्त गायब हो गई। दिल इतनी जोर से धड़का कि वो खुद परेशान हो गई। क्या हुआ? रोहेल ने उसकी बदलती कैफियत फौरन महसूस करते हुए पूछा तो वो जवाब देने से कम उसके पीछे से घूरती नजरों से बचने की खातिर अपना पर्स खोलकर पूरी उस पर झुक गई। फिक्र मत करो, मैं बिल अदा कर सकता हूँ, रोहेल ने अपनी समझ के मुताबिक कहा। वो कुछ नहीं बोली। खुद पर काबू पाने के बाद सर ऊंचा करके बैठी, तब पूछने लगी, क्या कह रहे थे तुम क्या खंगालने लगी थी? वो उसके पर्स पर नजर डालता हुआ बोला तो वो मुस्कुराई। अपनी याददाश्त। क्या मतलब? बताती हूँ, 1 मिनट। वो कहते हुए उठकर उसके पीछे वाली टेबल पर आई और सलाम करने के साथ पूछने लगी, आप सलमान अली खान है ना? उन्होंने सिगरेट सुलगाने के बाद एक नजर उस पर डालकर मुख्तसर जवाब दिया, जी। आपने शायद मुझे पहचाना नहीं, मैं झरना हूँ। उसने कदरे इश्तियाक से अपने बारे में बताया, लेकिन दूसरी तरफ हनूज सर्द महरी थी। मेरी याददाश्त इतनी कमजोर नहीं है। वो उनकी सर्द महरी पर चुसपुसी होकर रह गई। तभी रोहेल ने उसका बाजू थामा। वो बिला इरादा ही तारुफ कराने लगी, ये रोहेल है, मेरा मामूजाद। रोहेल, ये सलमान है, मेरे ताया जी के बेटे। रोहेल ने बेहद हैरान होकर उसे देखा और उसके घूरने पर फौरन संभल कर उनकी तरफ हाथ बढ़ाता हुआ बोला, ग्लैड टू मीट यू। थैंक यू। उन्होंने हाथ मिलाने में बहुत तकलीफ से काम लिया, फिर उसे देखकर बोले, अगर आप लोग यहाँ बैठना चाहें तो प्लीज। नो थैंक्स। उसने फौरन मना करने के साथ रोहेल को अपनी टेबल की तरफ धकेला और इस बार रोहेल को सामने बिठाकर खुद उनकी तरफ पीठ करके बैठ गई। तुम कैसे जानती हो इन्हें? रोहेल ने उसकी तरफ झुककर सरगोशी में पूछा तो वो लापरवाही से बोली, एक बार इत्तेफाकिया मुलाकात हुई थी। कब? कहाँ? और तुमने पहले नहीं बताया? ये कोई इतनी अहम बात नहीं थी। और प्लीज अब सीधे होकर बैठो, खाना खाओ और चलने की बात करो। वो उसके सवालों से तंग आकर बोली और फौरन खाने की तरफ मुतवज्जा हो गई। कुछ देर बाद गालिबन एहसास होने पर रोहेल उसे मुतवज्जा करके बोला, सुनो, उन्हें भी यहीं बुला लो। और वो जो उनके रवैये पर अंदर ही अंदर दिल मिला रही थी, उसी लहजे में बोली, क्यों? शरीफ आदमी लग रहे हैं, हमारा बिल भी पे कर देंगे। क्या? वो बेइख्तियार चीखी और उसे मारने के लिए प्लेट उठाने लगी कि वो फौरन बोला, ये घर नहीं है, तुम इंतहाई जलील आदमी हो, आइंदा तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊंगी। वो सचमुच नाराज हो गई और खाना खाने से भी इनकार कर दिया। रोहेल ने बहुत हाथ जोड़े, कान पकड़े, लेकिन वो मान के नहीं दी। मजबूरन उसने वेटर को बुलाकर बिल पे किया, फिर उसे चलने का इशारा करते हुए बोला, मुझे नहीं मालूम था कि तुम इतनी जिद्दी भी हो। वो अनसुनी करके अपना दुपट्टा ठीक करने में लगी रही। तब वो उसके पीछे नजर डालकर बोला, सुनो, उन्हें खुदा हाफिज तो कह दो, मेरा मतलब है अखलाकन। तुम ही निभाओ अखलाकी तकाजे, मैं जा रही हूँ। वो कहते हुए बाहर निकल गई। रात को कितनी देर तक वो मामा के इंतजार में जागती रही, क्योंकि सलमान के रवैये को सोचते हुए वो इस नतीजे पर पहुंची थी कि उन्होंने और कराची में 2 दिन कयाम के दौरान सब घर वालों ने जानबूझकर उसे नजरअंदाज करने की कोशिश की है और ऐसा रवैया अख्तियार किया है ताकि वो दोबारा वहां न जा सके। और उसे खुद वहां जाने का कोई शौक नहीं था, लेकिन अब महज जिद में उसने फौरन जाने का फैसला कर लिया। इसीलिए मामा के इंतजार में जागती रही ताकि उन्हें अपने प्रोग्राम से आगाह कर सके। लेकिन मामा का कुछ पता नहीं था। सुबह वो अपने किसी प्रोग्राम के बारे में बता तो रही थी और उस वक्त वो इतनी उजलत में थी कि ठीक से सुन नहीं सकी। अब अपना आप झुंझला रही थी। रात का 1 बज रहा था तब उसने लाइट ऑफ कर दी। सुबह उठते ही उसने मामा के खास कमरे का रुख किया। इस वक्त तक मामा ने कोई गजल नहीं छेड़ी थी, अलबत्ता सितार के तारों को उनकी उंगलियां रुक रुक कर छू रही थीं। उसने बैठते ही फैज की नज़म बाहर आई सुनने की फरमाइश की तो मामा सितार कंधे से लगाते हुए मुस्कुराकर बोली,
تم گاؤ. میں؟ وہ ذرا سا ہنسی. نہیں ماما، میری آواز اچھی نہیں ہے. کون کہتا ہے؟ اتنی پیاری آواز ہے تمہاری، گاؤ. ماما نے اس کی ہمت بندھا کر اصرار کیا تو وہ منع نہیں کر سکی. بہار آئی تو جیسے یک بار لوٹ آئے ہیں پھر عدم سے، وہ خواب سارے شباب سارے جو تیرے ہونٹوں پہ مر مٹے تھے، جو مٹ کے ہر بار پھر جیے تھے، نکھر گئے ہیں گلاب سارے. اس کے بعد وہ بھول گئی اور ماما کو دیکھ کر نفی میں سر ہلانے لگی تو انہوں نے خود گانا شروع کر دیا. نکھر گئے ہیں گلاب سارے جو تیری یادوں سے مشک بو ہیں، جو تیرے عشاق کا لہو ہیں، ابل پڑے ہیں عذاب سارے. ملال احوال دوستاں بھی، خمار آغوش مہوشاں بھی، غبار خاطر کے باب سارے، تیرے ہمارے سوال سارے جواب سارے. بہار آئی تو کھل گئے ہیں نئے سرے سے حساب سارے. ایکسلنٹ. اس نے تالی بجائی، پھر اپنی جگہ سے اٹھ کر ماما کے پاس آ کر بیٹھی اور ان کے گلے میں بازو ڈالتی ہوئی بولی، میں بھلا آپ کی طرح کہاں گا سکتی ہوں، مجھے تو سروں کا بھی پتہ نہیں ہے، بس اتنا جانتی ہوں کہ 7 سر ہیں. تمہیں زیادہ جاننے کی ضرورت بھی نہیں ہے. ماما نے ستار ایک طرف رکھتے ہوئے کہا تو اسے چونک کر دیکھا، پھر اچانک کسی خیال کے تحت بظاہر سیدھے سادے انداز میں پوچھنے لگی، کیوں ماما، اگر کبھی میں آپ کی طرح گانا چاہوں تو؟ نہیں، ماما نے سختی سے ٹوکا، پھر ایک دم نرم پڑ کر کہنے لگی، یہ بہت محنت طلب کام ہے بیٹا، پھر انسان سے وسیع کا ہو کر رہ جاتا ہے. یہ تو ہے. اس نے فوراً تائید کر کے خود ہی انہیں مشکل سے نکال لیا. پھر اٹھتی ہوئی بولی، چلے ناشتہ کر لیں. تم چلو میں آتی ہوں، ماما نے کہا تو وہ خاموش ہو کر باہر نکل آئی. پارو کو ناشتہ لگانے کا کہہ کر اس نے اپنے کمرے کا رخ کیا اور لباس تبدیل کرنے کے بعد ڈائننگ روم میں آئی. کچھ دیر بعد ماما آئی تو بیٹھتے ہی پوچھنے لگی، تمہارے امتحان ختم ہو گئے؟ جی، کل آخری پیپر تھا. اس نے جواب دیتے ہوئے غور سے ماما کو دیکھا کہ ابھی وہ اس سے آئندہ کا پروگرام پوچھیں گی، لیکن وہ اخبار پر نظریں دوڑانے لگی تھیں. تب اس نے پہلے سلائس پر مکھن لگا کر پلیٹ ان کے آگے کھسکائی، پھر پوچھنے لگی، ماما آپ لندن کب جا رہی ہیں؟ ماما نے اخبار سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھا. ابھی میرا پروگرام فائنل نہیں ہوا. لیکن میں اپنا پروگرام فائنل کر چکی ہوں. پاپا کے پاس جانے کا. اس نے کہا تو ماما فوراً کچھ نہیں بولی. اخبار رول کر کے ایک طرف رکھا، پھر ٹی پاٹ اپنی طرف کھینچتے ہوئے بس اسی قدر کہہ سکی، کب؟ آپ کل کا ٹکٹ منگوا دیں، آج میں تیاری کر لوں گی اور پاپا کو فون بھی کر دوں گی. ماما کا رنگ پھیکا پڑتے دیکھ کر بھی اس نے اپنا پروگرام بتا دیا. پھر پوچھنے لگی، پاپا مجھے دیکھ کر خوش تو ہوں گے نا؟ کیوں نہیں؟ ماما دھیرے سے کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئیں اور اس سے پہلے کہ وہ روکتی کمرے سے نکل گئیں. وہ بمشکل خود کو ان کے پیچھے جانے سے روک سکی اور بے دلی سے ناشتہ کرنے لگی. پھر سارا دن ماما نے اس سے اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کی. البتہ خود کو نارمل پوز کرنے کی خاطر روزمرہ کے کاموں میں پارو کے سر پر سوار رہیں. وہ ان کی کیفیت اچھی طرح سمجھ رہی تھی اور یہ بھی جانتی تھی کہ اگر وہ اپنا جانا ملتوی کر دے تو ماما کتنی خوش ہو جائیں گی. لیکن وہ انہیں یہ وقتی خوشی نہیں دینا چاہتی تھی. اس کے برعکس اس نے کچھ اور سوچ رکھا تھا. شام میں ماما کا مینیجر اس کا ٹکٹ لے آیا. تب اس نے اسی وقت پاپا کو فون کر کے اپنی اگلے روز آمد کے بارے میں بتا دیا. اس کے بعد اپنی تیاری میں لگ گئی. ہو کہ اس کا زیادہ دنوں کا پروگرام نہیں تھا، پھر بھی اس نے پورا سوٹ کیس کپڑوں سے بھر لیا. تبھی اچانک اسے عائشہ اور سعد کا خیال آیا اور یہ کہ ان کے لیے کچھ لے کر جانا چاہیے. بس اسی وقت گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر نکل آئی. راستے میں اس نے سوچا کہ روبی یا روہیل کو ساتھ لے لے، لیکن شام ڈھل چکی تھی اور مزید دیر ہو جانے کے خیال سے اس نے گاڑی لبرٹی کی طرف موڑ دی. پھر عائشہ اور سعد کے لیے اس نے ریڈی میڈ سوٹ خریدے، آنٹی کے لیے ساڑی. البتہ یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آیا اسے پاپا کے لیے بھی کچھ لینا چاہیے یا نہیں، اور اگر لے بھی تو کیا. یہی سوچتی ہوئی وہ ایک شو روم میں داخل ہوئی اور شو کیس میں رکھی خصوصاً مردانہ استعمال کی اشیاء دیکھنے لگی. پھر اس نے گولڈ چین کی رسٹ واچ لے لی.
और उसे बैग में रखकर बकिया शॉपर्स उठाकर जैसे ही पीछे हटी, उसका पांव पीछे से आते शख्स के जूते पर आ गया। सॉरी। वो फौरन आगे बढ़कर पलटी तो सलमान को देखकर बस आप ही आप उसकी पेशानी पर शिकने नमूदार हो गईं और यूं जैसे किसी अजनबी से माजरत की जाए दोबारा बोली, आई एम सॉरी, नेवर माइंड। वो कहकर दूसरी तरफ मुड़ गए तो उस पर खामखा की चंचलाहट सवार हो गई। समझते क्या है अपने आप को, जैसे मुझे इनसे बात करने का बहुत शौक है। माय फुट। तमाम रास्ते वो बड़बड़ाती रही थी। रात में जब मम्मा सोने के लिए अपने कमरे में गईं, तब वो भी उनके पीछे चली आई और उनके बराबर लेटती हुई बोली, मुझे आपसे बहुत सी बातें करनी है मम्मा। आपको नींद तो नहीं आ रही? कैसी बातें? मामा ने चौंक कर देखा तो उसने अपना सर उनके सीने पर रख दिया, फिर उनका हाथ थामकर अपने गाल से लगाती हुई बोली, मैंने कभी आपसे पापा के बारे में नहीं पूछा, कोई सवाल नहीं किया, लेकिन अब जबकि मैं उनसे मिलने जा रही हूँ तो मैं समझती हूँ मुझे इतना बेखबर नहीं होना चाहिए। वहाँ और लोग भी तो होंगे मम्मा, और किसी ने आपकी पापा से अलहदगी की बात छेड़कर सारा इल्जाम आप पर रख दिया तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। इल्जाम तो हमेशा औरत पर ही आता है बेटा, ख्वाह कसूरवार कोई भी हो। उसके खामोश होने पर मामा ने उसका गाल थपक कर कहा तो वो उनका हाथ पकड़कर उठ बैठी। मैं जानती हूँ मामा, फिर भी मुझे असल बात मालूम होनी चाहिए। मामा कुछ देर तक उसे देखती रही, फिर गहरी सांस लेकर बोली, असल बात यह है बेटा कि हम दोनों ही कसूरवार थे। अपनी अपनी जिद और अना के जोम में हमारे लिए कॉम्प्रोमाइज भी मुश्किल हो गया था। ये नहीं था कि मुझे घर और शौहर की अहमियत का अंदाजा नहीं था। इस अहमियत को तस्लीम करते हुए ही मैंने खुद को बहुत पाबंद कर लिया था, लेकिन जमशेद अली खान की तरफ से बदएतमादी के इजहार ने मुझे उनसे दूर कर दिया। मामा खामोश होकर उसे यूं देखने लगी जैसे पूछ रही हो, इतना जान लेना काफी है? लेकिन उसकी आंखों में बेशुमार सवाल थे। तब वो गए दिनों को सोचती हुई कहने लगी, मैं ये नहीं कह सकती कि मुझे गाने का शौक फिर से में मिला, क्योंकि मेरे खानदान में दूर दूर तक कोई गाने वाला नहीं था, और मुझे तो ये भी मालूम नहीं था कि मेरी आवाज अच्छी है। एक बार सहेलियों के दरमियान गाते हुए टीचर ने सुन ली तो न सिर्फ मेरी आवाज की तारीफ की, बल्कि कॉलेजों के माबैन होने वाले मौसीकी के मुकाबलों में मुझे मुंतखब भी कर लिया। बस वहीं से मैंने गाना शुरू किया। जितनी तारीफ होती उतना शौक बढ़ता जाता। शायद तुम यकीन न करो, मेरे यूनिवर्सिटी पहुंचने से पहले मेरी आवाज के चर्चे वहां तक पहुंच चुके थे। उन्हीं दिनों मैंने रेडियो फिर टीवी पर गाना शुरू किया तो मेरी हौसला अफजाई करने वालों में सरे फहरिस्त जमशेद अली खान थे। उस वक्त वो टेलीविजन कॉरपोरेशन में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर थे। बहरहाल जब हमारी शादी हुई उस वक्त मेरा एक नाम था, बल्कि ये कहना चाहिए कि मेरा नाम शोहरत के आसमान पर पूरी आबोताब से जगमगा रहा था। मम्मा खामोश होकर जाने क्या सोचने लगी कि उसने फौरन पूछ लिया, तो क्या पापा ने आपको गाने से मना कर दिया था? नहीं, मम्मा चौंक कर बोली, फौरन मना नहीं किया था, शायद इसलिए कि वो मुझसे वादा कर चुके थे कि मुझे गुमनाम नहीं होने देंगे। इसलिए अपने घर वालों की मुखालफत के बावजूद मेरा साथ देते रहे, और जब तक उनकी हिमायत हासिल रही मैंने किसी की परवाह नहीं की। 2-3 साल, फिर तुम्हारी पैदाइश पर मैंने खुद अपनी बाहर की मसरूफियात कम कर दी, और अगर उस वक्त जमशेद अली खान साफ लफ्जों में मुझसे कहते कि मैं गाना बिल्कुल छोड़ दूं, तो शायद मैं उनकी बात मान लेती, लेकिन उन्होंने दूसरा तरीका अख्तियार किया, यानी इंतजार में रहते। जहां मुझसे जरा सी कोताही होती वहीं गिरफ्त कर लेते। तुम सिर्फ गाना अच्छा गा सकती हो, अच्छी बीवी नहीं बन सकती, और अच्छी माँ बनने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। उनके ये अल्फाज मुझे जिद दिलाते थे। फिर भी मैंने मौसीकी की दुनिया से धीरे धीरे किनारा कशी अख्तियार करनी शुरू कर दी। उस पर भी उन्हें चैन नहीं आया। तंजिया अंदाज में पूछते थे, क्या बात है, आजकल तुम्हें प्रोग्राम नहीं मिल रहे? बहरहाल यहाँ तक काबिले बर्दाश्त था, और उस रोज मेरी बर्दाश्त की हद खत्म हो गई जब उन्होंने कहा था, कशिश तुम्हारे गाने में नहीं तुम में थी, जो तुम्हें हर प्रोग्राम की जीनत बनाया जाता था। अब एक बच्ची की माँ होकर तुम लोगों की तवज्जो हासिल नहीं कर सकती। मुझे बहुत दुख हुआ, और मैं आखिर वक्त तक जमशेद अली से कहती रही कि वो अपने अल्फाज वापस लें, वरना मैं उन्हें दिखा दूंगी कि लोग अब भी मुझे सुनना चाहते हैं।
لیکن وہ نہیں مانے، الٹا چیلنج دیتے رہے، اور اگر میں ان کا چیلنج قبول نہ کرتی تب بھی مجھے ان کے ساتھ نہیں رہنا تھا، کیونکہ زندگی اگر ان کے بغیر دشوار ہو سکتی تھی تو ان کے ساتھ دشوار ترین تھی۔ بہرحال بہت وقت گزر گیا ہے اور میں سوچتی ہوں جو ہوا ٹھیک ہوا۔ آخر میں ماما قصدن ذرا سا مسکرائیں تو وہ جو ان پر نظریں جمائے بیٹھی تھی پرسوچ انداز میں بس ذرا سا سر ہلا سکی، پھر قدرے توقف سے پوچھنے لگی، اور ماما پاپا کے گھر والے، ان کے ماں باپ بہن بھائی، انہوں نے آپ کے ساتھ کوئی تعاون نہیں کیا؟ وہ کیا تعاون کرتے جب وہ مجھے پسند ہی نہیں کرتے تھے؟ خصوصاً ان کے گھر کی عورتیں اپنے ہر انداز سے مجھ پر واضح کرنے کی کوشش کرتی جیسے میں بہت خراب عورت ہوں، اور مجھ سے یوں دور بھاگتی کہ کہیں میں انہیں بھی نہ خراب کر دوں۔ ماما نے بتایا تو اسے یاد آیا کہ اس کے ساتھ بھی سب اسی طرح پیش آئی تھیں۔ تایا جی کی بیٹیاں فرناز اور ارم اس کی موجودگی میں نیچے ہی نہیں اتری تھیں، اسی طرح منجلے چچا کی بیٹیاں نمرا اور بینا اپنے کمرے تک محدود ہو کر رہ گئی تھیں۔ تم کیا سوچنے لگی؟ ماما کے ٹوکنے پر وہ چونک کر بولی۔ کچھ نہیں۔ پھر انہیں سونے کا کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی، زیرو پاور کا بلب آن کر کے ٹیوب لائٹ آف کی، پھر دروازے تک آ کر ایک دم پلٹ کر بولی تھی، کوئی کچھ بھی سمجھے ماما، میں ہمیشہ آپ سے محبت کرتی رہی ہوں اور کرتی رہوں گی۔ گزشتہ بار وہ مجبوری کے عالم میں یہاں آئی تھی، پھر گھر کے افراد کے بارے میں بھی کچھ نہیں جانتی تھی، اس لیے ان کے رویوں سے پریشان ہو گئی تھی، لیکن اب وہ بہت سوچ سمجھ کر آئی تھی۔ میں آ گئی ہوں دادی۔ اپنے وعدے کے مطابق امتحان ختم ہوتے ہی اس نے اپنے انداز سے دادی کو بازو میں پھینچ کر کہا۔ اس کی آواز میں شوخی تھی اور چہرے پر چمکتی ہوئی مسکراہٹ، جیسے وہ یہاں آ کر بہت خوش ہو، اور جواباً دادی نے بھی خوشی کا اظہار کیا۔ اچھا کیا، اب یہیں رہو گی نا؟ بالکل یہیں رہوں گی جب تک آپ خود جانے کو نہیں کہیں گی۔ لو، میں کیوں جانے کو کہوں گی؟ دادی نے برا مانتے ہوئے کہا تو وہ پھر ان سے لپٹ گئی۔ مجھے پتا ہے آپ مجھ سے بہت پیار کرتی ہیں نا دادی؟ شوخی سے پوچھتے ہوئے وہ بغور دادی کو دیکھ رہی تھی، جو بڑے آرام سے جواب کھول کر گئی اور کہنے لگی، بہن بھائی سے نہیں ملو گی؟ جاؤ ان سے ملو۔ ارے ہاں، کہاں ہے عائشہ اور ساتھ؟ اس نے دادی کے بات بدلنے کو محسوس کیا، لیکن اپنا انداز ہنوز رکھا، یعنی اشتیاق سے عائشہ اور ساتھ کا پوچھتے ہوئے ان کے کمرے سے نکل آئی۔ اس بات کیونکہ اس نے پہلے ہی اپنے آنے کی اطلاع دے دی تھی، اسی لیے پاپا نے شاید عائشہ اور ساتھ کو سمجھا دیا تھا، جب ہی وہ دونوں سے بہت اچھی طرح سے ملے۔ البتہ آنٹی سرسری انداز میں رسمی جملے بول کر چلی گئیں تو عائشہ نے فوراً ان کی طرف سے صفائی پیش کرنے کی کوشش کی۔ اصل میں ممی کھانا پکا رہی ہیں، اس لیے میں نے کچھ کہا ہے؟ عائشہ کی بات پوری ہونے سے پہلے وہ بول پڑی، پھر اس کا ہاتھ ہاتھوں میں لے کر بیڈ پر بیٹھتی ہوئی کہنے لگی، میں جانتی ہوں میرے آنے سے کسی کو کوئی دلچسپی نہیں ہے، اور شاید تم اور سعد بھی خوش نہیں ہوئے۔ نہیں آپی، میں بہت خوش ہوں۔ سعد نے دوسری طرف بیٹھ کر اس کا بازو تھام لیا اور صاف گوئی سے بولا، پتا ہے کل جب پاپا نے آپ کے آنے کا بتایا تو خوشی کے مارے مجھے ساری رات نیند نہیں آئی۔ واقعی؟ اس نے خوشگوار حیرت میں گھر کر اسے دیکھا تو وہ جلدی سے بولا، عائشہ سے پوچھ لیں، صبح ناشتے کی ٹیبل پر میں جمائیاں لے رہا تھا اور اسکول میں تو سو بھی گیا تھا۔ یہ ٹھیک کہہ رہا ہے۔ عائشہ نے اس کی تائید کی تو وہ اس سے پوچھنے لگی، اور تمہیں میرے آنے سے خوشی نہیں ہوئی؟ بالکل نہیں۔ عائشہ سے پہلے ساتھ بول پڑا، رات جب میں نے اس سے کہا کہ آپ ہی آ رہی ہیں تو یہ کہہ رہی تھی میں کیا کروں؟ جھوٹ مت بولو۔ عائشہ اپنی خجالت چھپانے کو ساتھ پر بگڑنے لگی، تم بہت بدتمیز ہو، میں پاپا سے تمہاری شکایت کروں گی۔ کر دینا، میں بھی کہوں گا تم بس۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر ساتھ کو خاموش کرایا، پھر کہنے لگی، تم دونوں لڑو نہیں، مجھے پتا ہے عائشہ نے بس یوں ہی کہہ دیا ہوگا، ورنہ یہ میرے آنے سے بہت خوش ہے، اور اگر نہیں بھی ہے تو مجھے اس سے کوئی شکایت نہیں۔ اچھا دیکھو میں تمہارے لیے کیا لائی ہوں۔ وہ ان دونوں کے درمیان سے اٹھ کر اپنے سوٹ کیس کے پاس آئی اور اسے کھول کر ان کے کپڑے نکالنے لگی تو وہ دونوں اشتیاق سے اس کے قریب چلے آئے۔ اس نے باری باری دونوں کو ان کے پیکٹ تھمائے، پھر آنٹی کے لیے لائی ہوئی ساڑی کا پیکٹ نکال کر عائشہ کی طرف بڑھاتے ہوئے بولی، یہ تمہاری ممی کے لیے ہے، پتہ نہیں انہیں پسند آئے گی کہ نہیں۔ اور پاپا کے لیے کیا ہے؟
साथ पीछे से उसके सूटकेस में झांकता हुआ पूछने लगा, पापा के लिए? वो सूटकेस बंद करते हुए बोली, जब मैं पापा को दूंगी तो देख लेना। ये बताओ तुम्हें अपने सूट पसंद आए कि नहीं? बहुत अच्छे हैं, मैं मम्मी को दिखाता हूँ, साथ कहता हुआ कमरे से निकल गया और उसके पीछे आयशा भी। तब शावर लेने की गर्ज से उसने वॉशरूम का रुख किया। फिर दोपहर के खाने के बाद वो जानबूझकर सो गई और जब शाम में उठी तब पहले मंझले चचा की तरफ जाकर कुछ देर वहां निम्रा और बीना के पास बैठी। उसके बाद ताया जी और ताई जी को सलाम करने ऊपर चली आई। कब आई? ताई जी ने उसके सलाम का जवाब देते ही यूं पूछा जैसे उसकी आमद से बेखबर हो। आज ही आई हूँ, गालिबन 11 बजे। उनके अनजान बनने पर वो भी जताकर बोली तो उन्होंने ताज्जुब का इजहार किया। अच्छा, हमें पता ही नहीं चला। फरनाज और इरम कहाँ हैं? उसने अनसुनी करके पूछा और उनके बताने पर फरनाज के कमरे में आई तो वो दोनों बहनें बेड पर सर पर कपड़े फैलाए बैठी थीं, जिन्हें देखकर वो बेइख्तियार बोली, अरे वाह, यहाँ तो शादी का समा है। फिर एकदम कदम रोक कर पूछने लगी, क्या मैं आ सकती हूँ? हाँ हाँ आओ। फरनाज ने कपड़े एक तरफ करके उसके बैठने की जगह बनाई। फिर पूछने लगी, कैसी हो? ठीक हूँ, आप सुनाए, क्या वाकई किसी की शादी हो रही है? उसने झिलमिलाते कपड़ों की तरफ इशारा करते हुए इरम को देखा तो वह इस बात में सर हिलाकर बोली, हाँ, फरनाज की शादी तय हुई है। अच्छा, फिर तो मैं अच्छे मौके पर आई हूँ, उसने खुशी के इजहार के साथ शौक से कहा, लेकिन फिर अपने आप में कट कर रह गई क्योंकि जवाब में दोनों में से किसी ने मुरवतन भी उसकी तायीद नहीं की, बल्कि अक्सर नजरअंदाज करके फरनाज एक सूट का कपड़ा फैलाती हुई इरम से पूछने लगी, हाँ बताओ, इस पर मोतियों का काम कैसा लगेगा? और दोनों बहनें ऐसी ही बातें करने लगीं, उस पर ये काम, इस पर वो काम। जरा एहसास नहीं था कि वो भी वहां मौजूद है। अगर अपना काम नहीं छोड़ सकती थी तो उसे भी साथ शामिल कर लेती। ये भी नहीं। तब उकता कर वो उठने लगी थी कि उस्मान आ गया, और एक वही था जो पहले भी उससे अच्छी तरह से मिला था। अब भी देखते ही खुश होकर बोला, अरे झरना जी, आप कब आई? ठीक तो है ना? जी। फरनाज और इरम के रवैये से वो जसबुस हो रही थी, जब ही इसी कदर कह सकी, बहुत खुशी हुई आपसे दोबारा मिलकर। अब तो यहाँ रहेंगी ना? उस्मान ने शौक से पूछा तो जवाब में उससे पहले इरम बोल पड़ी, ये इतनी घुटन में रहने की आदि नहीं है। वो समझ गई इरम ने उसकी गुज़िश्ता बार की कही बात दोहराई है। तब वो उसी पर कायम रहकर बोली, घुटन तो वाकई बहुत है, फिर भी मैं इतनी जल्दी वापस नहीं जाऊंगी। ये हुई ना बात। उस्मान ने अपनी हथेली पर मुक्का मारा, फिर दोनों बहनों को मसरूफ देखकर कहने लगा, ये तुम दोनों क्या जहेज फैलाकर बैठ गई हो? कुछ मेहमान की खातिर तवाज़ो करो। नो थैंक्स, यूं भी मैं मेहमान नहीं हूँ, वो जल्दी से कहकर उठ खड़ी हुई। तो जा कहाँ रही हैं? बैठे ना। कोई इतनी दूर नहीं जा रही, यही नीचे हूँ, वो मुस्कुराकर कहते हुए कमरे से निकल आई। और अगर उसे जिद न हो गई होती तो अभी भी वो फौरन वापसी का सोचती, क्योंकि ऐसे रवैयों की वो आदी नहीं थी। लेकिन अब वो सोच कर आई थी, इसलिए सबकी सर्दमहरी को इंतहा दर्जे की बदतमीजी करार देकर अपने आप इत्मीनान से हो गई थी। दिन में जब तक आयशा और साद स्कूल में होते, वो दादी के पास बैठकर इधर उधर की बातों में वक्त गुजारती। फिर स्कूल से आने पर आयशा को उसकी मम्मी जबरदस्ती अपने साथ किसी न किसी काम में लगा लेती, जबकि साथ उनके कहने में नहीं आता था। अलबत्ता शाम में आयशा सारे काम छोड़कर उसके साथ लग जाती, जिससे वो समझ गई कि महज पापा के डर से वो उसे कंपनी दे रही है। शायद वो लड़की मजबूर थी। दिन में माँ के डर से उसके पास नहीं आती थी और शाम में बाप के डर से उसके पास से हटती नहीं थी। और पता नहीं उसकी अपनी मर्जी क्या थी। उस रात उसके बराबर लेटती हुई वो उससे पूछने लगी, सुनो, क्या तुम्हारी मम्मी तुम्हें मुझसे बात करने से मना करती हैं? नहीं तो। आयशा इस अचानक सवाल पर सटपटा कर बोली तो उसने बहुत प्यार से उसका हाथ थाम कर अपने सीने पर रख लिया और नरमी से बोली, मुझसे झूठ नहीं बोलो आयशा, मैं सब समझती हूँ और मुझे साद ने भी बताया है। साद तो यूं ही नहीं, साद झूठ नहीं बोलता, वो फौरन टोक कर बोली, तुम भी सच बोलो, मैं बुरा नहीं मानूंगी। पता नहीं आपी, मम्मी क्यों मना करती हैं, हालांकि आप तो इतनी अच्छी हैं, इतनी अच्छी बातें करती हैं, और मम्मी कहती हैं आप।
عائشہ کچھ کہتے کہتے ایک دم خاموش ہو گئی تو وہ اپنے سینے پر رکھا اس کا ہاتھ ہلکے سے دبا کر بولی، ہاں کہو، کیا کہتی ہیں ممی؟ بس ایسے ہی الٹی سیدھی باتیں، میں نہیں بتا سکتی، عائشہ نے بے بسی سے کہا تو وہ اسے دیکھ کر ذرا سا مسکرائی، پھر کہنے لگی، چلو جانے دو، ہم کوئی اور بات کرتے ہیں، تم مجھے اپنی سہیلیوں کے بارے میں بتاؤ۔ نہیں آپی، آپ اپنی مما کی باتیں کریں۔ عائشہ کے لہجے میں اس کی مما کے لیے ویسا ہی اشتیاق تھا جیسے کسی من پسند آرٹسٹ کے لیے ہوتا ہے، جسے محسوس کر کے وہ خود کلامی کے انداز میں بولی، مما کی کیا باتیں کروں؟ کیا وہ اتنی خوبصورت ہیں جتنی ٹی وی پر نظر آتی ہیں؟ عائشہ کے بچکانہ سوال پر وہ ہنس پڑی، ہاں بلکہ اس سے بھی زیادہ، آپ بھی تو اتنی پیاری ہیں، ان کی طرح آپ کو گانا گانا بھی آتا ہے؟ عائشہ کے سیدھے سادھے سوال پر وہ کچھ دیر تک اس کی طرف دیکھتی رہی، پھر نفی میں سر ہلا کر بولی، نہیں مجھے گانا نہیں آتا۔ کیوں؟ آپ کی ماما نے آپ کو سکھایا نہیں؟ نہیں، اور مجھے ایسا کوئی شوق بھی نہیں ہے، بس جب ماما گاتی ہیں تو انہیں سامنے بیٹھ کر سننا اچھا لگتا ہے۔ اسے صاف گوئی سے کہا تو عائشہ کو جیسے افسوس ہوا، کیوں آپی، آپ کو شوق کیوں نہیں ہے؟ مجھے تو اتنا شوق ہے۔ وہ کچھ چونک کر حیران ہو کر عائشہ کو دیکھے گئی جو اپنی دھن میں کہے جا رہی تھی، پتا ہے میری سہیلیاں کہتی ہیں میری آواز بہت اچھی ہے، میں اگر گانا سیکھ لوں تو بہت اچھا گا سکتی ہوں، لیکن مجھے کوئی سیکھنے نہیں دے گا۔ کاش آپ کی ماما یہاں ہوتی تو میں ان سے سیکھ لیتی۔ حیرت ہے، وہ واقعی حیران ہو کر عائشہ اور ماما کو ایک ساتھ سوچنے لگی تھی، یعنی ماما نے اپنے جو ابتدائی حالات بتائے تھے عائشہ بالکل ویسی لگ رہی تھی جبکہ وہ ان کی بیٹی نہیں تھی۔ گھر میں فرناز کی شادی کا ہنگامہ جاگ اٹھا تھا۔ پچھلے 3 روز سے ڈھولک بج رہی تھی۔ رات میں جلدی کھانے وغیرہ سے فارغ ہو کر ادھر سے نمرا اور بینا اوپر چلی جاتی اور ادھر سے عائشہ جب جانے لگتی تو اس سے بھی چلنے کو کہتی تو وہ تم چلو میں آتی ہوں کہہ کر پاپا کے پاس آ بیٹھتی اور بظاہر ان کی باتوں میں مصروف، لیکن اس کا سارا دھیان اوپر ہونے والے شور شرابے کی طرف ہوتا تھا اور وہ انتظار بھی کرتی تھی کہ ارم یا عثمان اسے بلانے آئیں گے، لیکن کوئی نہیں آیا تھا اور خود سے وہ جانا نہیں چاہتی تھی، حالانکہ اس روز بڑے آرام سے کہہ چکی تھی کہ میں کوئی مہمان نہیں ہوں، اور ابھی بھی اسے مہمان ہونے کا خیال نہیں تھا بلکہ ان کے رویوں کی بدولت خود کو الگ محسوس کر رہی تھی۔ اس وقت بھی وہ پاپا کے پاس بیٹھی تھی جب انہوں نے پوچھ لیا، کیا بات ہے بیٹا، تمہیں شادی بیاہ کے ہنگاموں اور رسومات سے کوئی دلچسپی نہیں؟ اس نے کوئی جواب نہیں دیا تو کہنے لگے، شاید ابھی تک تم اپنی کزنز کے ساتھ کھل مل نہیں سکی بیٹا، یہ سب تمہارے اپنے ہیں، لیکن مجھے تو کسی نے اپنا نہیں سمجھا۔ اس نے بلا جھجک کہہ دیا، گزشتہ بار جب میں آئی تھی تب اور ابھی بھی سب مجھے یوں دیکھتے ہیں جیسے میں کسی اور دنیا کی مخلوق اور قصدن ملنے سے گریز کرتے ہیں۔ نہیں بیٹا، یہ تمہارا وہم ہے، میرا وہم نہیں، حقیقت ہے۔ سوائے عثمان کے باقی سب مجھے دیکھ کر ناگواری کا اظہار کرتے ہیں، پھر مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں ان سب کے درمیان جا بیٹھوں؟ شاید آپ کو میری صاف کوئی اچھی نہ لگے، اس لیے معذرت کے ساتھ کہوں گی کہ میرے ساتھ ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے جو میں ان سب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے جی حضوری میں لگ جاؤں۔ اگر یہ سب مجھے اپنا نہیں سمجھتے تو مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہ جب بولنے پر آئی تو بولتی گئی۔ پاپا نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا، پھر اس کی پیشانی چوم کر بولے، ٹیک اٹ ایزی بیٹا، شاید تم بہت حساس ہو۔ نہیں، میں حساس نہیں ہوں، مجھے افسوس صرف اس بات کا ہے کہ کسی نے مجھے آپ کے حوالے سے نہیں دیکھا۔ کیا میری رگوں میں آپ کا اس خاندان کا خون گردش نہیں کر رہا؟ پھر مجھے صرف سلمان کو دیکھ کر وہ ایک دم خاموش ہو گئی، چھوٹا سا سوٹ کیس ہاتھ میں لیے، پتہ نہیں وہ ابھی آئے تھے یا اس کے خاموش ہونے پر انہوں نے پاپا کو سلام کیا۔ السلام علیکم چچا جان۔ اسلام، کیسے ہو، کب آئے؟ پاپا نے ہاتھ آگے بڑھایا تو انہوں نے جلدی سے سوٹ کیس وہیں رکھ دیا اور آگے آ کر پاپا کا ہاتھ تھام لیا، پھر بیٹھتے ہوئے بولے، بس ابھی آ رہا ہوں۔ ایڈجسٹ ہو گئے وہاں؟ آفس میں تو ہو گیا ہوں لیکن گھر کا مسئلہ ہے، انہوں نے بتایا تو پاپا فوراً پوچھنے لگے، کیوں، کمپنی کی طرف سے تمہیں گھر نہیں ملا؟ ملا تھا لیکن میں نے چھوڑ دیا کیونکہ اس میں کچھ اور لوگ بھی تھے اور وہ ذرا منموجی قسم کے بندے تھے، میرا ان کے ساتھ رہنا مشکل تھا۔
तो क्या आप होटल में रह रहे हो? नहीं, ऑफिस के एक साथी के यहाँ पेइंग गेस्ट हूँ और अब घर ढूंढने की जिम्मेदारी भी उसे सौंप आया हूँ। वैसे कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, वो कहते हुए उठ खड़े हुए और इधर उधर देखकर पूछने लगे। दादी और आंटी ऊपर होंगी? हाँ, सब ऊपर हैं, पापा ने कहा तो वो एकदम उसे देखकर बोले। और आप यहाँ अकेली? अकेली क्यों? पापा के साथ हूँ। वो उनकी पूरी बात सुने बगैर दरमियान ही में बोल पड़ी और उनके गुज़िश्ता रवैयों के पेश नजर फौरन अनजान सी बन गई। तो वो मजीद कुछ कहे बगैर अपना सूटकेस उठाकर सीढ़ियां चढ़ गए। तब वो पापा को मुखातिब करके पूछने लगी, पापा, ये सलमान लाहौर में होते हैं? हाँ, तुम्हारी मुलाकात हुई उससे? नहीं, बस एक बार नजर आए थे, वो सरसरी अंदाज में कहकर उठ खड़ी हुई और टीवी ऑन करके चैनल बदल बदल कर देखने लगी। पापा का शायद मूड नहीं था, जब ही उसे शब बखैर कहकर अपने कमरे में चले गए। और मूड तो उसका भी नहीं था, फिर भी स्पोर्ट्स लगाकर वही देखने बैठ गई, क्योंकि ढोलक के साथ हलक फाड़ कर गाने की आवाजें यहाँ तक आ रही थीं और इतने शोर में सोना मुमकिन नहीं था। बहरहाल कुछ देर बाद उसने उकताकर टीवी भी बंद कर दिया। फिर मामा का ख्याल आने पर उसी वक्त लॉबी में आकर उनके नंबर डायल करने लगी। दूसरी तरफ फोन पारो ने उठाया और उसके पूछने पर बताया कि मामा घर पर नहीं है और उसने कहाँ गई हैं का सवाल नहीं उठाया। फौरन सिलसिला मुनक़ता करके मामू जी के नंबर डायल कर दिए और उधर से रोहेल की आवाज सुनकर वो खुश होकर बोली, हेलो कजन, कैसे हो? लाहौल वाला, ये तुम हो? मैं नींद में से उठकर भागा आया कि शायद मेरी महबूबा का फोन है। रोहेल के झंझलाने और लाहौल पढ़ने पर वो चढ़कर बोली, मैं तुम्हारी खाला नहीं, झरना बोल रही हूँ। उसने जानबूझकर महबूबा को खाला कहा तो वो चीख पड़ा, ये खाला कहाँ से आ गई? मुझे क्या पता, तुम ही ने कहा है, वो बमुश्किल हंसी रोक कर बोली। ऊंचा सुनने लगी हो क्या? महबूबा को खाला बना दिया? रोहेल के रूठे लहजे पर वो जल्दी से बोली, सॉरी, मेरे सुनने में गलती हुई। वैसे ये महबूबा कब पैदा हुई? पैदा तो गालिबन 20 साल पहले हुई थी, अलबत्ता मेरी जिंदगी में अब आई है। खैर तुम बताओ, कराची से वापस आ चुकी हो क्या? नहीं, अभी यही हूँ, मेरा मतलब है कराची में। वो जवाब देकर आहट पर पीछे मुड़कर देखने लगी। उस्मान चंद कदम के फासले पर रुक गया था। कब आओगी? उधर से रोहेल पूछ रहा था। जल्दी आऊंगी। ओके, खुदा हाफिज। वो फोन रखकर सवालिया नजरों से उस्मान को देखने लगी तो वो कुछ रुक कर बोला, क्या बात है, आप कुछ नाराज हैं? नहीं तो, आपको ये ख्याल क्यों आया? वो धीरे धीरे कदम उठाती एक पल को उसके करीब रुकी, फिर आगे बढ़ी तो वो भी साथ साथ चलने लगा। आप आई नहीं? मेरा मतलब है ऊपर, सब इतना एंजॉय कर रहे हैं। हाँ, मैं आ रही थी लेकिन फिर पापा के पास बैठ गई। अभी तो वो अपने कमरे में गए हैं। उसने अपने किसी अंदाज से जाहिर नहीं होने दिया कि वो उनके बुलाने की मुंतज़िर थी, बल्कि यूं जाहिर किया जैसे कोई बात ही ना हो। चलें, अब तो फारिग है ना, आइए। उस्मान ने सीढ़ियों के पास रुककर उसे आगे चलने का इशारा किया तो वो बगैर किसी पसोपेश के सीढ़ियां चढ़ने लगी। गाने की आवाज बड़े कमरे से आ रही थी। वो उस्मान के साथ अंदर दाखिल हुई तो जाने क्यों ढोलक पीटती निम्रा ने एक हाथ रोक लिया। थक गई क्या? लाओ, मुझे दो। नहीं, इरम अच्छा बजाती है, इरम को दो। लड़कियां गाना छोड़कर अपनी बातें करने लगी। तब उस्मान उसकी कलाई थाम कर खींचता हुआ सबके सामने आया और कहने लगा, मेरा ख्याल है तुम सब रहने दो, ढोलक झरना बजाएंगी। मैं? वो जरा सा हंसी और उसकी गिरफ्त से अपनी कलाई छुड़ाकर वहीं बैठती हुई बोली, सॉरी, मुझे ढोलक बजानी नहीं आती। वाकई? बीना ने हैरत और बेयकीनी से कहा तो उस्मान उसे टोकता हुआ बोला, इसमें इतना हैरान होने की क्या बात है? चलो तुम बजाओ, देखें क्या कमाल करती हो। बीना ने तिलमिलाते हुए अंदाज में ढोलक अपनी तरफ घसीटी, लेकिन फिर रुककर उस्मान से कहने लगी, जी नहीं, आपको यहाँ बैठने की इजाजत नहीं है, आप जाएं यहाँ से। क्यों जाऊं? कोई तुम्हारी बहन की शादी थोड़ी हो रही है। उस्मान ने कनखियों से निम्रा को देखते हुए शरारत से कहा तो जहां सब लड़कियां बेसाख्ता जोर से हंसी, वहां निम्रा ने अपना चेहरा घुटनों में छुपा लिया, जिससे वो समझ गई कि यहाँ मामला कुछ गड़बड़ है। बस उस्मान भाई, अब आप जाएं यहाँ से, इरम को गाने की जल्दी थी। मेरे यहाँ बैठने से तुम लोगों को क्या तकलीफ है? तुम अपना गाना बजाओ। वो मजीद फैल कर बैठ गया तो बीना धमकी देते हुए बोली, मैं दादी को बुलाती हूँ,
वही आकर आपको उठाएंगी। बैठने दो ना, चलो तुम ढोलक बजाओ। उस्मान की खालाजाद को उस पर रहम आ गया, उसकी तरफदारी में बोली। तब बीना ने एक बार फिर ढोलक संभाल ली, लेकिन जाने क्या ख्याल आया कि एकदम उसे मुखातिब करके कहने लगी, झरना तुम गाओ ना। और एक लहजे को वो वाकई सटपटा गई, लेकिन फिर फौरन संभल कर बोली, सॉरी मुझे गाना भी नहीं आता। ये तो हो ही नहीं सकता, इतने यकीन से कहने वाली निम्रा थी, जिसे उसने चौंक कर देखा और समझ गई कि वो क्या जताना चाहती है। जवाब सोच रही थी कि एक लड़की निम्रा की तायीद करते हुए बोली, निम्रा ठीक कह रही है, गाना तुम्हें जरूर आता होगा, आखिर तुम्हारी मम्मी इतनी बड़ी सिंगर हैं। वो जो निम्रा के लिए जवाब सोच रही थी, इस नई बात पर होंठ खींच गई। अब प्लीज ये मत कह देना कि मेरा गला खराब है। भाई ये कहना तो इसका हक है। फिर हर एक ने कुछ न कुछ कहना जरूरी समझा। साथ साथ सब हंस भी रही थीं और जिंदगी में पहली बार उसे मम्मा का हवाला अपने लिए गाली की तरह लगा और उसका दिल चाहा चीख चीख कर कहे, मैं जहां आरा की नहीं, अपने पापा की बेटी हूँ, जैसे आयशा जैसे साद। लेकिन वो बहुत खामोशी से सबके दरमियान से उठकर बाहर आ गई। खुली छत पर ठंडी हवा में गहरे सांस लेकर उसने अपने अंदर दहकते अलाव को सर्द करने की कोशिश की। फिर दीवार पर बाजू रखकर नीचे झांक रही थी कि उस्मान तेज कदमों से उसके करीब आता हुआ बोला, झरना आई एम सॉरी, ये सब लड़कियां पागल हैं। और वो काफी हद तक खुद पर काबू पा चुकी थी। अनजान बनकर पूछने लगी, क्या हुआ है? उस्मान सटपटा गया, आप यहाँ क्यों चली आई? क्या करती? वो सब गाने पर इसरार करती और मुझे गाना नहीं आता। वो मुस्कुरा कर बोली, अच्छा चले मैं आपको बहुत अच्छी चाय पिलाता हूँ। हाँ, मैं आपकी बहुत अच्छी चाय भूली नहीं हूँ। थैंक यू। अब आप इस कमरे में जाकर बैठें, मैं बस 2 मिनट में चाय लेकर आता हूँ। वो कहता हुआ किचन में चला गया और जिस कमरे की तरफ इशारा करके गया था वो उस तरफ आ गई। कमरे में कोई नहीं था। वो आराम से बैठी तो धीरे धीरे उस पर मामा की मोहब्बत गालिब आने लगी। कुछ देर बाद उस्मान चाय लेकर आया तो उसके पीछे सलमान भी थे। हस्बे साबिक उस पर सरसरी नजर डालकर उससे लाताल्लुक होकर बैठ गए और उस्मान से पूछने लगे, तुम्हारी जॉब कैसी चल रही है? ठीक ठाक, उस्मान ने टी पॉट में चम्मच चलाते हुए मुख्तसर जवाब दिया तो वो कहने लगे, मैं लाहौर में सेट हो जाऊं फिर तुम्हारे लिए वहीं कोशिश करूंगा। नहीं बड़े भाई, मैं यहीं ठीक हूँ, मुझे लाहौर की आबो हवा रास नहीं आती। उस्मान ने मना करते हुए उसे देखा, कुछ गुमसुम सी बैठी थी। तब उसे मुखातिब करके पूछने लगा, झरना आप किस सोच में हैं? वो कुछ नहीं बोली, बस जरा सा नफी में सर हिला दिया। तब उस्मान ने चाय का कप पहले सलमान को फिर उसे थमाया और अपना कप लेकर उसके सामने बैठा तो कहने लगा, मुझे अफसोस है लड़कियों की महफिल में आप एंजॉय नहीं कर सकी, बल्कि उन्होंने आपको शायद हर्ट करने की कोशिश की। मुझे तो ऐसा नहीं लगा। उसने उस्मान की बात को सिरे से झुठला दिया और बड़े आराम से कहने लगी, ये तो नेचुरल सी बात है कि मम्मा इतनी अच्छी सिंगर हैं, इसी हिसाब से मुझसे गाने की फरमाइश की गई। इसमें हर्ट होने वाली तो कोई बात नहीं थी, अलबत्ता उन सब की हैरत फितरी थी। और क्या आपको हैरत नहीं हुई? किस बात पर? उस्मान बगौर उसे सुनने के बावजूद समझा नहीं तो वो जरा सा कंधे उचका कर बोली, यही कि मुझे गाना नहीं आता। नहीं, इसमें हैरत की क्या बात है? ये कोई जरूरी तो नहीं कि आपकी मम्मा अच्छी सिंगर हैं तो आपको भी गाना जरूरी आता हो। क्यों बड़े भाई? उस्मान ने गालिबन सलमान को गुफ्तगू में शामिल करने की खातिर आखिर में उन्हें मुखातिब कर डाला और अभी वो कुछ कहना ही चाहते थे कि वो बोल पड़ी, लेकिन अब मैं सोच रही हूँ कि मुझे गाना सीख लेना चाहिए, क्योंकि ज्यादातर लोग मुझे मम्मा के हवाले से देखते हैं और फिर मैं रहती भी तो उनके साथ हूँ। वाकई मुझे गाना जरूर आना चाहिए, कोशिश करूंगी। आखिर में वो पुरसोच अंदाज में जैसे अपने आप से बोलने लगी थी। मान एहसास होने पर चाय का कप होंठों से लगा लिया और आखिरी घूंट लेकर कप ट्रे में रखते हुए बोली, आप वाकई चाय बहुत अच्छी बनाते हैं। थैंक यू। और लेंगी? नहीं, फिर नींद नहीं आएगी। वो कहते हुए उठ खड़ी हुई तो उसकी तकलीफ में उस्मान भी चाय की ट्रे उठाकर खड़ा हो गया और उसके साथ कमरे से निकला। लड़कियां अभी तक ढोलक पीट रही थीं। उस कमरे के आगे से गुजरते हुए उसने अपने कदमों की रफ्तार तेज कर दी। फिर उस्मान को शब खैर कहकर नीचे आ गई। सोने के लिए लेटी तो नींद का कहीं पता नहीं था। मध्यम रोशनी में कुछ देर तक वो सामने दीवार पर लगी
सीनरी पर नजरें जमाए उसके खूबसूरत रंगों में एक तरह से खुद को बहलाने की कोशिश करती रही, लेकिन जल्द ही उसे एहसास हो गया कि वो किसी तरह अपना ध्यान नहीं बटा सकती। तब सीने में दबी सांस होंठों की कैद से आजाद करते हुए उसे पहला ख्याल यही आया कि उसने यहाँ आकर सख्त गलती की है, और बहुत सोचने के बाद भी वो अपने पहले ख्याल पर कायम थी। जब ही सुबह नाश्ते की टेबल पर उसने पापा से पहली बात अपनी वापसी की तो वो चौंक कर बोले, क्या मतलब? ये अचानक तुमने वापसी का क्यों सोच लिया? बस पापा, असल में मम्मा अकेली हैं और उनकी तबीयत भी ठीक नहीं है। उसने मुबालगे से काम लिया तो पापा नजरें चुराते हुए बोले, फिर भी बेटा, शादी अटेंड किए बगैर चले जाना तो मुनासिब नहीं है। 4-5 दिन की बात है, उसके बाद चली जाना। सॉरी पापा, मैं नहीं रुक सकती। यूं भी मेरी शिरकत को इतनी जरूरी नहीं है। ये तुमने कैसे समझ लिया? इस बात को छोड़ें, बस आप आज ही की फ्लाइट से मेरी टिकट मंगवा दें। वो कतईयत से कहकर डाइनिंग रूम से निकल आई। फिर सबके पूछने पर उसका एक ही जवाब था कि मम्मा की तबीयत ठीक नहीं है, मैं नहीं रुक सकती। और इस बार उसने फिर आऊंगी नहीं कहा और अपने तौर पर सबको हमेशा के लिए अलविदा कह आई। अलबत्ता पापा के सीने से लगते हुए उसके दिल ने एतराफ किया था कि वो इस शख्स को कभी अलविदा नहीं कह सकेगी। मम्मा से वो 2-3 महीने का कहकर गई थी, लेकिन 3 हफ्ते भी नहीं रह सकी, और उसकी इतनी जल्द वापसी पर मम्मा हैरान होने के साथ बहुत खुश हो गईं और उसे गले लगाते हुए बोली, मैं जानती थी तुम्हारा वहां दिल नहीं लगेगा। और दिल तो वाकई उसका नहीं लगा था, लेकिन मम्मा के सामने उसने फिर झूठ का सहारा लिया। दिल तो लग गया था मम्मा, लेकिन मैं आपके ख्याल से चली आई। अच्छा किया, मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही थी। मामा ने उसकी पहली बात अक्सर नजरअंदाज कर दी। तब वो भी मौजू बदलते हुए पूछने लगी, आप लंदन नहीं गईं? नहीं, बहुत लंबा प्रोग्राम था, लंदन के बाद अमेरिका, इसलिए मैंने मना कर दिया। अलबत्ता अगले महीने भारत जाने का प्रोग्राम है, तुम चलोगी? आखिर में मामा ने हमेशा की तरह बहुत सरसरी अंदाज में उसे चलने को कहा तो वो बेजारी से बोली, नहीं मामा, मुझे अपने साथ चलने को ना कहा करें। क्यों? एक बार आपके साथ दुबई और शारजा गई थी और आपको याद है मैं कितनी बोर हो गई थी। आप तो अपने शोज में मसरूफ हो जाती हैं और मैं अजनबी जगहों पर अकेली घूम फिर भी नहीं सकती। उसने याद दिलाते हुए कहा, ये तो है। अच्छा खैर, अब तुम जल्दी से नहा लो, मैं जब तक खाना लगवाती हूँ। हाँ, भूख भी लग रही है। वो फौरन खड़ी हो गई। फिर कितने बहुत सारे दिन गुजर गए। वो जो अपनी जिंदगी में बहुत खुश और मुतमईन थी, मामा को सब कुछ समझते हुए कभी बाप की कमी महसूस नहीं हुई थी, उसे अब हर गुजरते दिन के साथ अपने अंदर तशनगी का एहसास होने लगा था। बैठे बैठे अचानक बेचैन सी हो जाती तो कस्तन अपने दथियाल वालों के मनफी रवैयों को सोचकर खुद को ये समझाने की कोशिश करती कि जब वो उससे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते तो उसे भी उनकी परवाह नहीं होनी चाहिए। लेकिन उसकी सारी सोचें इसी मुकाम पर आकर अटक जाती कि आखिर वो उससे ताल्लुक क्यों नहीं रखना चाहते। अगर मामा की वजह से, तो वो सिर्फ मामा की बेटी तो नहीं है। बहरहाल वो जो अपनी जात की तकसीम नहीं चाहती थी, वो आप ही आप मुनक़सिम हो गई थी, वो के मामा पर जाहिर नहीं करती थी। और अभी तो वो खुद अपने आप से भी छुपा रही थी कि पापा के साथ साथ आयशा और साद के लिए भी उसकी मोहब्बतें शदीद होती जा रही हैं। और ये फितरी सी बात थी। जब तक नहीं मिली थी बड़े आराम से थी और अपने दलाइल से मुतमईन भी हो जाती थी कि क्या नहीं किया मामा ने मेरे लिए, अच्छी तालीम, बेहतरीन तरबियत, पुरआसाइश जिंदगी वगैरह वगैरह। और अभी भी इन हक़ाइक़ से इनकार नहीं था, लेकिन वो इत्मीनान भी नहीं रहा था। अजीब सी बेचैनी थी जो कभी कभी उसे अपने माहौल से बेजार भी कर देती। ऐसे में एक रूबी ही थी जिसके पास जाकर या उसे अपने पास बुलाकर वो घंटों से बातें करके अपने दिल का बोझ हल्का करती। उसने रूबी से अपनी कैफियत छुपाई नहीं थी, क्योंकि कजन के अलावा वो उसकी दोस्त भी थी। इस वक्त वो बहुत बेचैन सी उसके पास आई थी और अब बेबसी से कह रही थी, कितना डरती थी मैं कि कहीं मेरी जात तो हिस्सों में तकसीम ना हो जाए, और देखो वही हुआ। गलती मेरी है, मैं क्यों पापा के पास गई?
मम्मा की मोहब्बतें मेरे लिए कम तो नहीं थी। कम ऑन झरना, ऐसा मत सोचो, ये तो एक नेचुरल सी बात है। अब अपने पापा से मिलकर तुम्हें उनसे दूरी का एहसास हो रहा है तो इसका ये मतलब नहीं है कि पहले कभी तुमने उनकी कमी महसूस नहीं की होगी। जरूर की होगी, अलबत्ता अपने मुनक़सम होने के डर से तुम उनकी नफी करती रही। लेकिन तुम हमेशा ऐसा नहीं कर सकती थी। अब नहीं तो आइंदा कभी तुम्हें उनके पास जाना था। अगर तुम ना जाती तो वो आते, क्योंकि ये जो खून के रिश्ते होते हैं ना, ये मरकर भी नहीं टूटते। रूबी ने बहुत धीरज से उसे आराम करने की कोशिश की, फिर कहने लगी, तुम ये ख्याल दिल से निकाल दो कि तुम्हारी जात दो हिस्सों में तकसीम हो जाएगी, क्योंकि तुम पर कोई जबर नहीं है, ना मम्मा की ना पापा की तरफ से। जब जिसके पास चाहे रह सकती हो। वैसे मेरा ख्याल है अब तुम्हें उन दोनों में से किसी के पास रहने की जरूरत नहीं। अपना घर बसाओ और बस। मैं तुमसे ये मशवरा लेने नहीं आई कि मुझे कहाँ रहना चाहिए। रूबी की आखिरी बात पर वो उसके बाजू में जोर से चुटकी काट कर बोली। उफ! रूबी अपना बाजू सहलाती हुई उसे घूर कर पूछने लगी, फिर क्या चाहती हो तुम? पता नहीं, वो अपने आप उलझ कर उठ खड़ी हुई। तुम नहीं समझोगी। तुम समझाओगी तो समझूंगी ना। रूबी ने उसका हाथ पकड़कर दोबारा बिठा दिया। कैसे समझाऊं? मेरी जान, इस तरह मत उलझो, आराम से बताओ क्या मसला है। रूबी ने उसका हाथ हाथों में लेकर बहुत नरम लहजे में कहा तो वो कुछ देर तक उसे देखती रही, फिर कहने लगी, असल में मैं खुद नहीं समझ पा रही। अच्छा ठहरो, मैं तुम्हें बताती हूँ। वो एक सोफे पर सिमट कर रूबी की तरफ मुंह करके बैठ गई, फिर कहने लगी, अब देखो ना, जैसे तुम बल्कि यहाँ सब लोग मुझे मम्मा के हवाले से जानते हैं। अगर मामू जी और मामी जी ये सोच लें कि मैं जमशेद अली खान की बेटी हूँ तो शायद वो मुझसे इतना प्यार नहीं करेंगे, है ना? रूबी ने हूं कहने पर इत्तेफाक किया, क्योंकि उसे पूरी बात सुनने की जल्दी थी। लेकिन वो अपनी बात पूरी नहीं कर सकी, बस इसी कदर कहकर खामोश हो गई। और जब मैं पापा के पास गई तो वहां सब। रूबी ने चंद लम्हे इंतजार किया, फिर अपने तौर पर समझकर कहने लगी, जाहिर है वहां सब ने तुम्हें तुम्हारे पापा के हवाले से मोहब्बत दी होगी और शायद तुम्हें यही बात बुरी लगी। हालांकि इसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है मेरी जान, सबके साथ ऐसा ही होता है। लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ। रूबी के नॉन स्टॉप बोलने पर वो चीख पड़ी, तुम अपनी बकवास किए जा रही हो, मेरी सुनो। वहां भी मैं सिर्फ मामा की बेटी थी, किसी ने मुझे जमशेद अली खान की बेटी जानकर गले नहीं लगाया। क्या? हाँ, यही मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रही हूँ, वो जोर देकर बोली तो रूबी फौरन अपनी हैरत छुपाकर बज़ाहिर लापरवाही से कंधे उचकाकर कहने लगी, समझ गई, बिल्कुल समझ गई। लेकिन सवाल यह है कि तुम्हें इससे क्या फर्क पड़ा? क्या तुम्हें बहुत शौक है उन सब के गले लगने का? नहीं, मेरे लिए मामा की मोहब्बतें बहुत हैं, लेकिन रूबी, मामा और उनकी ढेर सारी मोहब्बतें मेरी शनाख्त नहीं हो सकती। उसके खोए हुए लहजे पर रूबी कुछ देर तक खामोशी से उसे देखती रही, फिर उसका हाथ दबाकर और मुस्कुराकर बोली, पागल हो तुम। असल में तुम ऐसे रवैयों की आदी नहीं हो। जब ही कुछ ज्यादा महसूस कर गई, और तुम्हें बाकी सबसे क्या लेना देना? तुम्हारे पापा ने तो तुम्हें तस्लीम किया ना? हाँ, पापा, आयशा और साथ, बस। तो और क्या चाहिए तुम्हें? रूबी फौरन बोल पड़ी और उसका अंदाज हनूस था, खोया खोया। मान तस्वुर में वो वजीह सरापा आन समाया जिसकी सरसरी नजर ही उसकी धड़कनों में तलातुम बर्पा कर देती थी। कहाँ खो गई? रूबी ने उसकी आंखों के सामने हाथ लहराया तो चौंकने के साथ ही उसने खुद को सरजनिश की। नॉनसेंस। कौन? रूबी ने आंखें दिखाई तो वो हंसती हुई बोली, मैं। उसके साथ ही उठ खड़ी हुई। अब चलूंगी, मम्मा इंतजार कर रही होंगी। और हाँ, रोहेल से कहना महबूबा से फुर्सत मिले तो मुझसे आकर मिल ले। तुम रुक जाओ, उससे मिलकर जाना। फिर आऊंगी। ओके। वो उसे खुदा हाफिज कहती हुई बाहर निकल आई। शाम गहरी हो रही थी। मेन रोड पर आकर उसने गाड़ी की स्पीड बढ़ाने के साथ हदीका कयानी का कैसेट लगाकर ऑन कर दिया। मेरे लिए सारा जहां तू है, तेरे लिए जाने जा मैं हूं।
وہ خود بھی دھیرے دھیرے گنگنا کر اپنا دھیان بٹانے کی کوشش کرنے لگی، کیونکہ روبی سے اتنی مغز ماری کے بعد بھی وہ پوری طرح مطمئن نہیں ہوئی تھی۔ پتا نہیں وہ کیا چاہتی تھی۔ کیسٹ بند کر کے وہ پھر سوچنے لگی تھی کہ اچانک دھماکے سے اس کی گاڑی کا ٹائر پنکچر ہو گیا۔ ذہن کو حاضر کرتے ہوئے اس نے فوراً گاڑی کنارے روک دی۔ اس کے بعد واقعی پریشان ہو گئی، کیونکہ ٹائر چینج کرنا اس کے بس کا نہیں تھا۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد وہ نیچے اتری اور گاڑی لاک کر کے پی سی او کی تلاش میں ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگی۔ تبھی ایک گاڑی اس کے قریب آن رکی اور اس میں سلمان کو دیکھ کر وہ بالکل غیر ارادی طور پر 2 قدم پیچھے ہٹ گئی، اور وہ جو شیشے میں سے ہی اسے مخاطب کرنا چاہتے تھے اس کے پیچھے ہٹنے پر اتر کر اس کے قریب آ کر پوچھنے لگے، اینی پرابلم؟ نو، منع کرتے ہوئے وہ بے اختیار اپنی گاڑی کی طرف دیکھنے لگی تو اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھتے ہی وہ سارا معاملہ سمجھ کر پوچھنے لگے، کوئی اور ہے آپ کے ساتھ؟ آئی مین ڈرائیور؟ نہیں، ان کی طرف دیکھے بغیر اس نے مختصر جواب دیا۔ تب انہوں نے پلٹ کر اپنے ڈرائیور کو بلایا، پھر اس سے کہنے لگے، آپ آئیے میرے ساتھ، آپ کی گاڑی ڈرائیور لے آئے گا۔ جی؟ وہ حیران ہو کر دیکھنے لگی، اتنے روڈ شخص سے اتنی مہربانی کی توقع ہرگز نہیں تھی۔ چابی دے دیں اسے اور گھر کا ایڈریس بھی سمجھا دیں، وہ اس سے کہہ کر ڈرائیور سے بات کرنے لگے۔ پھر اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گئے تو وہ جو کچھ حیران اور ششو پنج میں کھڑی تھی، ڈرائیور کے مخاطب کرنے پر چابی اسے تھما کر ان کے پیچھے چلی آئی۔ کچھ راستہ بالکل خاموشی میں کٹا، پھر غالباً اسے بولنے پر آمادہ نہ دیکھ کر وہ یوں ہی بات کرنے کی غرض سے پوچھنے لگے، آپ فرناز کی شادی اٹینڈ کیے بنا کیوں چلی آئی تھی؟ وہ ان کی طرف سے اس سوال پر قدرے سٹپٹا کر بولی، وہ ماما کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ واقعی یہی وجہ تھی، یا جانے موڑ کاٹنے کے باعث وہ خاموش ہوئے یا قصداً بات ادھوری چھوڑ دی؟ وہ سمجھ نہیں سکی اور کچھ رک کر انہی سے پوچھنے لگی، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ڈیش بورڈ سے سگریٹ کا پیکٹ اٹھایا اور سگریٹ سلگانے کے بعد موضوع بدلتے ہوئے پوچھنے لگے، کیا کر رہی ہیں آپ آج کل؟ کچھ نہیں، گویا فراغت ہی فراغت ہے۔ وہ خاموش رہی تو قدرے توقف سے وہ ایک نظر اس پر ڈال کر بولے، ایک بات پوچھوں، آپ برا تو نہیں مانیں گی؟ وہ حیران ہو کر اسی قدر کہہ سکی، کیا بات؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کی ماما کا گانا ان کا شوق ہے یا پروفیشن؟ جو بھی ہے، آپ کو کیسا لگتا ہے؟ انہوں نے اتنی سنجیدگی سے سوال کیا کہ وہ کسی طرح نظر انداز نہیں کر سکی، بلکہ ہر طرح سے خود کو جواب دینے کا پابند محسوس کیا تو سوچ کر بولی، مجھے کبھی برا نہیں لگا۔ پھر تو آپ کو دوسروں کی باتوں کا بھی برا نہیں ماننا چاہیے، انہوں نے فوراً کہا تو جیسے وہ سمجھ کر بھی نہیں سمجھی۔ کیا مطلب؟ اسی پل انہوں نے گاڑی اس کے گھر کے سامنے روکی اور اس کا کیا مطلب نظر انداز کر کے مبہم سی مسکراہٹ کے ساتھ بولے، آپ کا گھر آ گیا۔ اس نے چونک کر اپنے گھر پر نظر ڈالی، پھر انہیں دیکھ کر الجھتی ہوئی بولی، آپ کو کیسے معلوم؟ میرا مطلب ہے، میں نے تو آپ کو ایڈریس نہیں بتایا، پھر آپ؟ کمال ہے، حیرت تو اس وقت ہونی چاہیے تھی جب میں اپنی امزاد سے اس کے گھر کا پتہ پوچھتا، اور آپ نہ پوچھنے پر حیران ہو رہی ہیں۔ اف، وہ سرسری نظر ڈالنے اور اپنے ہر انداز سے لا تعلقی ظاہر کرنے والا کتنے آرام سے تعلق جتا رہا تھا۔ وہ کچھ یوں پریشان ہوئی کہ اپنی طرف کا دروازہ کھول کر نیچے اتر گئی، لیکن پھر احساس ہونے پر جھک کر بولی، آپ اندر نہیں آئیں گے؟ اس وقت نہیں، انہوں نے کہا تو رکتے رکتے بھی ایک لفظ اس کے ہونٹوں سے پھسل گیا۔ پھر کب؟ کچھ کہہ نہیں سکتا۔ اوکے۔ ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ خدا حافظ کہہ کر انہوں نے گاڑی آگے بڑھا دی تو اس کی نظروں نے دور تک ان کا تعاقب کیا۔ پھر اندر آئی تو ماما کو انتظار میں بیٹھے دیکھ کر وہ پرس ایک طرف پھینکتے ہوئے بھاگ کر ان سے لپٹ گئی۔ ہٹو، مجھ سے بات نہیں کرو۔ ماما نے اپنا آپ چھڑاتے ہوئے ناراضگی کا اظہار کیا تو وہ سادگی سے پوچھنے لگی، کیوں ماما؟ کہاں چلی گئی تھی تم؟ تمہارے ماموں جی کے ہاں فون کیا، وہاں سے تو تم کب کی نکلی ہوئی ہو، پھر اتنی دیر؟ اچھا، تو آپ میرے دیر سے آنے پر ناراض ہیں؟ میں اور کہیں نہیں گئی، راستے میں گاڑی کا ٹائر پنکچر ہو گیا تھا، اس نے بتایا تو ماما پریشان ہو کر بولی، پھر کیا؟ گاڑی وہیں چھوڑ دی اور میں چلی آئی۔ اس کے لاپرواہی سے کہنے پر ماما ٹوکتے ہوئے بولی، اسی لیے کہتی ہوں
ड्राइवर को साथ रखा करो, अब जाकर कहो उसे गाड़ी ले आए। उसकी जरूरत नहीं है, गाड़ी आ जाएगी। कैसे आ जाएगी? वो अपनी धुन में बोली थी। मामा के टोकने पर कुछ सटपटा सी गई, फिर फौरन संभल कर कहने लगी, सलमान का ड्राइवर ले आएगा। आप जानती हैं सलमान को, ताया जी के बेटे हैं। इत्तेफाक से उन्होंने मुझे वहां परेशान खड़े देख लिया था। मामा जिस तरह अचानक गुमसुम सी होकर उसे देखने लगी थी, उससे वो गालिबन सफाई पेश करने की खातिर बोलती चली गई। और वो मुझे खुद ड्रॉप करके गए हैं। शायद मैं आपको बताना भूल गई, सलमान यही लाहौर में होते हैं। एक दो बार पहले भी उनसे मुलाकात हुई थी, लेकिन बहुत सरसरी। एक बार तो रोहेल भी मेरे साथ था, शायद उसने आपको बताया हो। बताया था रोहेल ने। ये उसके अंदर का चोर था जो उसे बोलने पर मजबूर कर रहा था। आखिर में उसके पूछने पर मामा के साकित वजूद में जरा सी हरकत हुई। पहले नजरों का जाविया बदला, फिर चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया तो वो फौरन अपनी जगह से उठकर उसी तरफ आ बैठी और उनका चेहरा हाथों में लेकर पूछने लगी, मामा क्या आप मेरे सलमान के साथ आने पर नाराज हैं? मामा कितनी देर तक उसे देखती रहीं। मुतजाद कैफियत में घिरी कितनी परेशान लग रही थी। तब मामा ने उसके हाथ थाम लिए और गहरी सांस सीने के अंदर रोकती हुई बोली, नहीं, मैं नाराज नहीं हूँ। ओह मामा, मैं तो डर ही गई थी। वो एकदम हल्की फुल्की होकर मामा के गले लग गई। फिर अगले कई दिन वो सलमान की बातों को सोचती रही। कुछ अधूरे सवाल थे, कुछ अधूरे जवाब और कुछ अनकही बातें। साथ ही उनकी मुंतसिर भी थी, क्योंकि उन्होंने आने का वादा नहीं किया था, लेकिन उसे ऐसा ही लगता था जैसे किसी दिन अचानक आकर उसे हैरान कर देंगे। और महज इस ख्याल से घर से निकलना ही छोड़ दिया कि कहीं उसकी गैर मौजूदगी में आकर चले ना जाएं। रूबी कई बार फोन करके बुला चुकी थी, लेकिन उसका एक ही जवाब होता, नहीं आ सकती, तुम आ जाओ। अजीब बेकरारी में दिन गुजर रहे थे। किसी किसी वक्त वो हैरान होकर सोचती कि वो शख्स इतनी खामोशी से कैसे उसके अंदर घर कर गया है। शायद अव्वल रोज से ही। इस वक्त वो उनकी अव्वल रोज की लाताल्लुकी में एक ताल्लुक ढूंढ रही थी कि फोन की बेल ने चौंका दिया। खासी बेदिली से रिसीवर उठाकर उसने हेलो कहा। दूसरी तरफ आयशा थी। उसकी आवाज सुनते ही कहने लगी, आपी, आप तो जाकर हमें भूल ही जाती हैं। कौन आयशा? वो एकदम सीधी होकर बैठी। कैसी हो और साथ कैसा है? सब ठीक हैं। आप सुनाएं। क्या सुनाऊं? फिर कब आ रही हैं? आयशा ने पूछा तो वो गहरी सांस खींच कर बोली, क्या करूं, आना चाहती भी हूं और नहीं भी। क्या मतलब? आयशा समझी नहीं। छोड़ो मतलब को, ये बताओ फरनाज की शादी के बाद अब किसकी बारी है? उसने मौजू बदलने को पूछा तो आयशा शौकी से बोली, आपकी। मेरी? वो हंसी। ये तुमसे किसने कहा? लीजिए, यहाँ रोज यही बात होती है, आयशा ने कहा तो वो ठिठक कर बोली, क्या मतलब? आपको नहीं पता? फरनाज बाजी की शादी पर सलमान भाई ताया जी से कह गए हैं कि वो आपसे शादी करेंगे, लेकिन आयशा कुछ कहते कहते रुक गई तो वो जिसका दिल यकबार की जोर जोर से धड़कने लगा था, उसके खामोश होने पर फौरन पूछने लगी, लेकिन क्या? बस वो ताई जी। आयशा गालिबन पहले झिझकी, फिर जैसे एकदम बताने पर आमादा होकर कहने लगी, ताई जी नहीं मान रही, रोज दौरे पड़ते हैं उन्हें, कहती हैं मर जाऊंगी लेकिन एक गाने वाली की बेटी को बहू नहीं बनाऊंगी। रोज नीचे दादी के पास आकर वावेला मचाती हैं और पता है क्या कहती हैं? क्या? उसके हलक से बमुश्किल आवाज निकल सकी कि आपने और आपकी ममा ने सलमान भाई को फांस लिया है। मेरे खुदा, उसकी आंखों से इस रवानी से पानी छलका कि बंद बांधने मुश्किल हो गए। दूसरी तरफ आयशा कह रही थी, लेकिन आप ही, सलमान भाई अपनी जिद के पक्के हैं, जाते हुए कह गए हैं कि दोबारा वो इस घर में उसी वक्त दाखिल होंगे जब। उसने आयशा की बात पूरी होने से पहले फोन रख दिया और अपने रवानी से छलकते आंसुओं को हथेलियों से साफ करने लगी, लेकिन इधर आंखें रगड़ती उधर फिर धुंध छा जाती। फिर आखिर उसने उठकर वॉशरूम का रुख किया और कितनी देर तक आंखों पर ठंडे पानी के छींटे मारती रही, फिर आकर अपने कमरे में लेट गई। कुछ देर बाद दरवाजा खुलने के साथ ममा की आवाज सुनाई दी, चरना, ये सोने का कौन सा वक्त है? उठ जाओ शाबाश,
उसने कोई जवाब नहीं दिया और आंखों पर बाजू रख लिया तो मम्मा करीब आकर तशवीश से पूछने लगी, क्या बात है बेटा, तबीयत तो ठीक है? सर में दर्द हो रहा है मम्मा, प्लीज लाइट ऑफ कर दें। उसने आंखों पर से बाजू हटाए बगैर कहा तो उसकी बोझल आवाज पर मम्मा मजीद परेशान हो गईं। जल्दी से उसकी कलाई थामकर बाजू नीचे किया और इससे पहले कि उसकी आंखों की सुर्खी का सबब पूछती वो फिर रो पड़ी। झरना मेरी जान, क्या हुआ है? मम्मा का बस नहीं चल रहा था उसे अपने सीने के अंदर छुपा लें और वो असल बात बताकर उन्हें दुख नहीं दे सकती थी, इसलिए बस यही कहती रही, पता नहीं मम्मा, मुझे बहुत घबराहट हो रही है और सुबह तक वो तेज बुखार में चल रही थी। अगले 3 दिन मम्मा एक पल के लिए भी उसके पास से नहीं हटी। गुज़िश्ता शब उनका आर्ट्स काउंसिल में प्रोग्राम था, उन्होंने वो भी कैंसिल कर दिया और 2 रोज बाद उन्हें कराची जाना था। अपने मैनेजर को बुलाकर वो उसके लिए भी मना कर रही थी। तब वो उठकर बैठ गई। मैं ठीक हूँ मम्मा, देखिए अब बुखार भी नहीं है, आप अपने प्रोग्राम कैंसिल नहीं करें। प्रोग्राम तो होते ही रहेंगे, मैं तुम्हें इस हालत में अकेली नहीं छोड़ सकती। मम्मा उसका गाल थपक कर बोली, फिर मैनेजर से कहने लगी, बस आप मना कर दें और एडवांस में लिया हुआ चेक भी वापस कर दें। मैनेजर चला गया। तब वो मम्मा का हाथ थाम कर कहने लगी, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए मम्मा, बार बार प्रोग्राम कैंसिल करने से क्या होगा? लोग मुझे शोज में बुलाना छोड़ देंगे। नो प्रॉब्लम माय डियर, तुमसे बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं, तुम पर तो मेरी जान, मैं अपना आप सब कुछ कुर्बान कर सकती हूँ। मम्मा की इतनी मोहब्बत पर उसकी आंखें नम हो गईं। उनका हाथ होंठों से छूकर बोली, मम्मा मैं आपकी बेटी हूँ, सिर्फ आपकी। मम्मा उसे मोहब्बत का मासूम सा इजहार समझकर हंस पड़ी। इसमें क्या शक है, तुम मेरी बेटी हो तो फिर आप मुझे गाना सिखाएंगी ना? मम्मा की खिलखिलाती मुस्कुराहट यकलख्त गायब हो गई। नजरें चुराती हुई बस इसी कदर कह सकी, तुम? हाँ मैं आपकी तरह बहुत मशहूर होना चाहती हूँ, बहुत बड़ी सिंगर बनकर। उसके लहजे में इश्तियाक नहीं था और जाने क्या था। मम्मा चुपचाप उसे देखती रही, फिर उसे खामोशी से उठकर चली गईं। फिर कितने बहुत सारे दिन गुजर गए। वो हर सुबह जब मम्मा रियाज कर रही होती उनके पास जा बैठती और पहले शौक से सुनती थी, अब गौर से सुनने के साथ सितार के तारों पर उनकी उंगलियों की एक एक हरकत नोट करती। फिर जब मम्मा घर पर नहीं होती थी तो वो उस कमरे में आकर सितार बजाने की कोशिश करती, क्योंकि मम्मा ने उसे सिखाने से साफ मना कर दिया था, इसलिए उनसे छुपकर वो खुद ही कोशिश कर रही थी, महज जिद में आकर, क्योंकि आयशा की बातों ने उसे हर एक से मुतनफ्फिर कर दिया था। उस रोज जब मम्मा दुबई जा रही थी तो उन्होंने उसे बहुत ताकीद की थी कि वो अपने मामू जी के यहाँ चली जाए, और उनसे तो उसने हामी भर ली थी, लेकिन गई नहीं और सारा वक्त उनके खास कमरे में बंद होकर कभी सारेगामा और कभी कोई गजल बाकायदा सुर के साथ गाने की कोशिश में लगी रहती। मुसलसल प्रैक्टिस से एक तो गजलें वो वाकई ठीक ठाक गाने लगी थी। उस वक्त रात के खाने से जल्दी फारिग होकर वो फिर सितार लेकर बैठ गई। कुछ देर तारों को छेड़कर अपने तौर पर उसने कोई नया सुर निकालने की कोशिश की। जब कामयाबी नहीं हुई तो फिर वही पुरानी गजल, दिल में एक लहर सी उठी है अभी, कोई ताजा हवा चली है अभी, शोर बरपा है खानाए दिल में, कोई दीवार सी गिरी है अभी। अचानक किसी ख्याल से उसकी आंखों में पानी उतर आया, जिसे छलकने से रोकने की खातिर उसने पलकों के दर बंद कर लिए तो सारी नमी आवाज में शामिल हो गई। तभी दरवाजा हल्की सी आहट के साथ खुला और सलमान अंदर कदम रखते ही ठिठक कर वहीं रुक गया। बहुत धीरे धीरे सितार के तारों को छेड़ती वो अपने आप से भी बेगाना लग रही थी। कुछ तो नाजुक मिजाज हैं हम भी, और ये चोट भी नई है अभी, और शायद नई चोट के एहसास ने ही उसे रुला दिया। सितार एक तरफ खिसकाकर हाथों में चेहरा छुपाकर फूट फूट कर रोने लगी तो सलमान जैसे होश में आकर बहुत तेजी से उसकी तरफ लपके और बेख्तियार उसके सामने घुटने टेक कर उसके दोनों हाथ कलाइयों से थाम लिए। झरना, और वो उन्हें देखकर परेशान हो गई, आप जो काम करना नहीं चाहती
وہ کیوں کر رہی ہو؟ ان کا اشارہ گانے کی طرف تھا۔ وہ سمجھ گئی اور بہت آہستگی سے ان کی گرفت سے اپنی کلائیاں چھڑا کر دوپٹے کے پلو سے آنکھیں اور چہرہ صاف کرتے ہوئے بولی، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، یہ میرا شوق ہے۔ اچھا؟ وہ ذرا سا ہنس کر رہ گئے۔ غیر یقینی سی غیر یقینی تھی اور وہ یقین دلانے پر تل گئی۔ مجھے بچپن ہی سے گانے کا شوق ہے، یقیناً ماما کی طرف سے ورثے میں ملا ہے، اور میں ان کی طرح بہت مشہور ہونا چاہتی ہوں، بلکہ ان سے بھی زیادہ ساری دنیا میں۔ اور آپ دیکھیے گا میں کتنی جلدی اس مقام پر پہنچ جاؤں گی جہاں… 1 منٹ، انہوں نے اسے مزید بولنے سے روک دیا، پھر ایک ہاتھ سینے پر رکھ کر بولے، تمہارا قیام اور تمہارا مقام صرف اور صرف میرے دل میں ہے، اس سے ہٹ کر سوچنا بھی مت۔ آپ شاید بھول رہے ہیں کہ میں گانے والی کی بیٹی ہوں۔ اس کے لہجے میں آپ ہی آپ طنز سے مٹ آیا، جسے محسوس کرنے کے باوجود وہ بڑے آرام سے بولے، کون کافر اس حقیقت سے انکار کر رہا ہے، اور تم اس حقیقت کو اپنے لیے جرم کیوں سمجھ رہی ہو؟ پورے اعتماد سے کہو کہ تم جہاں آرا کی بیٹی ہو، کیونکہ میں جہاں آرا کی بیٹی سے پیار کرتا ہوں۔ ہاں، اس کے ہونٹ نیموا ہو کر رہ گئے۔ پوری کھلی آنکھوں سے انہیں دیکھ رہی تھی اور وہ براہ راست اس کی آنکھوں میں اپنی نظریں اتار کر بولے، میں تمہارے لیے سب سے لڑا ہوں چھڑنا، یہاں تک کہ اپنا گھر اپنا شہر تک چھوڑ آیا، اور اگر تم نے میری محبت سے انکار کیا تو یہ دنیا بھی چھوڑ، پلیز۔ وہ فوراً ٹوک کر رو پڑی اور اٹھ کر جانے لگی کہ انہوں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اگر مجھے معلوم ہوتا کہ تم میرا سواگت آنسوؤں سے کرو گی تو میں کبھی نہ آتا، اور امی تو کبھی بھی نہیں۔ جی؟ وہ حیران ہو کر ان کی طرف پلٹی تو وہ ذرا سے کندھے اچکا کر بولے، جناب، امی، ابو اور عثمان باہر تمہارا انتظار کر رہے ہیں، ایسی روتی شکل لے کر ان کے سامنے جاؤ گی تو… تایا جی، تائی جی، کیا وہ یہاں آئے ہیں؟ اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ کیوں؟ یہاں آنا منع ہے کیا؟ نہیں، لیکن اس کی سمجھ میں نہیں آیا کیا کہے کیا کرے۔ گھبرا کر انہیں دیکھا تو وہ ہلکے سے اس کا ہاتھ دبا کر بولے، اپنا ظرف بڑا کر لو میری خاطر، اور جو اس کے لیے سب سے لڑا تھا وہ اس کی خاطر اتنا بھی نہیں کر سکتی تھی۔ بہت دھیرے سے ان کی گرفت سے اپنا ہاتھ نکال کر وہ ان سے پہلے ہی کمرے سے نکل کر تایا جی اور تائی جی کے سامنے آئی تو کچھ دیر پہلے رونے کے باعث اس کی سرخی مائل آنکھیں اب یوں لگ رہی تھی جیسے شفق کی لالی چرا لائی ہوں۔ یہ ناول تو پہنچا اپنے اختتام تک۔ اگر ناول اچھا لگا ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور فیڈ بیک دینا ہرگز نہ بھولیں۔ بہت جلد ملتے ہیں کسی نئے ناول کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔